औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उज़्कुरू अम्वातकुम। मेरा नाम आसिफ अली परवेज़ है और मैं इस वक्त नगोया जापान में बैठा ये प्रोग्राम रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। अल्लाह ताला मैंने जो बात बयान की है उसमें ये जिक्र है कि अपने कुफ़ार शैतान बुजुर्गान को याद किया करो। तो मैं आज एक अजीम हस्ती का जिक्र करना चाहता हूँ जो नोबेल इनाम याफ्ता हैं और उनका नाम प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहिब है। प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब का नाम जब हम छोटे थे हमारे घरों में लिया जाता था और उनका जिक्र किया जाता था। 1970 में मुझे ये एहसास मिला कि मैं तालीम इस्लाम कॉलेज में अब्दुल सलाम फिजिक्स सोसाइटी का पहला सदर बना। जब भी प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब रब्बा तशरीफ लाते, हमारे कॉलेज में आते, हमें अपनी तहकीकात से आगाह करते और इसलिए बहुत सारा इल्म जो इस लेक्चर में है मैंने बराह रास्त उनसे सीखा है और या फिर उनके भाई और उनके बेटे जो लंदन में हैं और मेरे बड़े अजीज मोहतरम दोस्तों में से हैं उनसे बराह रास्त लिया। तो मैं इस यकीन के साथ अब कह सकता हूँ कि हर वो बात जो मैं बयान करूँगा वो हकीकत बनी। मुझे पिछले 10 साल से प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब के बारे में लिखने का इत्तेफाक हुआ है और मैंने करीबन मेरे 92 आर्टिकल इस वक्त तक शाया हो चुके हैं और अगर किसी दोस्त को शौक हो तो ये नीचे मैंने उसका लिंक दिया हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। और जो प्रेजेंटेशन मैं इस वक्त कर रहा हूँ ये उनके साहबजादे ने देखी और उसको प्रूव किया। इस प्रेजेंटेशन में मैं 3 स्टेजेस में उनकी ज़िंदगी को बयान करूँगा। पहला हिस्सा है उनका बचपन और उनकी तालीम, दूसरा हिस्सा है उनकी जो साइंसी तहकीकात हैं उसका जिक्र होगा और तीसरे हिस्से में उनकी पाकिस्तान और फिर सारी दुनिया में जो आपने साइंसी खिदमत की हैं उसका जिक्र होगा। प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब 29 जनवरी 1926 को पैदा हुए और आपकी वफ़ात 21 नवंबर 1996 को हुई। गोया आपने 70 साल से ज़ायद उम्र पाई। उनका जिक्र करने से पहले मैं उनके वालिद मुहतरम का जिक्र करना पसंद करूँगा जिनका नाम चौधरी मोहम्मद हुसैन था। आप बहुत ही एक नेक, पारसा, मुत्तकी, दुआगो बुजुर्ग थे और उन्होंने ये वाक़या जो मैं बयान करने लिखा हूँ अपनी डायरी में लिखा है। तो वो लिखते हैं कि नमाज पढ़ते हुए मैंने ये आयत तिलावत की और मैं पढ़ता हूँ, वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यतिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिल-मुत्तक़ीना इमामा। कि वो लोग जो कहते हैं वो हमारे रब हमें अपनी बीवियों और अपनी औलाद से आंखों की ठंडक बख्श और हमें नेक लोगों का इमाम बना। तो वो लिखते हैं जब मैंने दुआ पढ़ी तो मुझ पर कश्फी हालत तारी हो गई और कश्फ में मुझे एक लड़का पकड़ाया गया और मैंने उसको अच्छी तरह से देख लिया और मैंने पूछा इसका नाम क्या है तो बताया गया इसका नाम अब्दुल सलाम। जब आपके साहबजादे की यानी अब्दुल सलाम साहब की पैदाइश हुई तो आपने हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में एक रिसा लिखा, अपना कश्फ बयान किया और गुजारिश की कि इस बच्चे का नाम तजवीज़ करें। तो हुजूर की तरफ से जवाब आया कि जब अल्लाह ताला ने ये नाम रख दिया तो मैं कौन हूँ कोई और नाम देने वाला। अब्दुल सलाम साहब गैर मामूली तौर पर ज़हीन तालिब इल्म थे। 1940 में आपने मैट्रिक का इम्तहान पास किया और पूरा पंजाब, वो जो इंडिया पंजाब और पाकिस्तान का पंजाब, पूरा पंजाब था उसमें अव्वल आए। 1942 में आपने FA का इम्तहान पास किया फिर अव्वल आए और ये मैंने नंबर लिखे हैं 92.5% मार्क्स थे जो गैर मामूली नंबर। पंजाब यूनिवर्सिटी ने आपको 30 रुपये माहवार का वजीफा दिया
اور جماعت احمدیہ کے جوبلی فنڈ سے آپ کو 45 روپے ماہوار کا وظیفہ دیا گیا، اور اب پھر آپ گورنمنٹ کالج لاہور میں ڈگری اور بی اے اور ایم اے کرنے کے لیے چلے گئے۔ تو وہاں سے آپ نے 1944 میں بی اے کا امتحان دیا اور حساب میں 300 میں سے 300 نمبر حاصل کیے، یہ کمال کی بات۔ 1946 میں آپ نے ایم اے کا امتحان کیا اور 95.5% نمبر حاصل کیے، گویا میٹرک سے لے کر ایم اے تک آپ فرسٹ آتے رہے، اور جہاں تک میرا علم ہے آج تک کسی طالب علم نے ایسا ریکارڈ قائم نہیں کیا، جس سے پتہ لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی آپ ایک خاص حکمت کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے آپ کی پیدائش فرمائی تھی۔ میں یہاں ذکر کرنا چاہتا ہوں ان صاحب کا، یہ ان کا نام ہے سر چھوٹو رام، یہ پنجاب حکومت میں وزیر تھے۔ تو جب دوسری جنگ عظیم جاری تھی تو انہوں نے بہت سارے فنڈز اکٹھے کیے تاکہ برطانوی حکومت کو دیں، وہ جنگی اخراجات کے لیے استعمال کریں۔ 1945 میں جیسا کا فلم ہے، جاپان نے جب ہتھیار ڈال دیے تو جنگ ختم ہو گئی، تو یہ بہت سارے پیسے بچ گئے، تو انہوں نے ایک ویلفیئر فنڈ یعنی فنڈ قائم کیا کس درمیانے درجے کے کسان کے بچوں کے لیے، کہ جو ان کے بچے ہوں، واضح ہے کہ وہ اپنے بچوں کو غیر ملکوں میں تعلیم کے لیے بھجوا نہیں سکتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ اس فنڈ سے ہم انہیں وظیفہ دیں گے، عمراء کو نہیں، درمیانے اوسط درجے کے طبقہ، اور عبدالسلام صاحب کو بھی اس میں سے وظیفہ ملا۔ چنانچہ آپ کیمبرج کا ایک بڑا مشہور کالج ہے اور میں نے اسے جا کر دیکھا ہے، سینٹ جانس کالج، آپ کو وہاں داخلہ مل گیا اور آپ نے 3 سال وہاں جا کر پڑھا۔ یہاں میں ایک واقعہ حضرت ظفر اللہ خان صاحب کا بیان کرنا چاہتا ہوں۔ جب پروفیسر سلام صاحب بحری جہاز کے لیے لیورپول ایک بندرگاہ ہے، وہ بچے یہ شمال میں ہے اور وہاں لنڈن کے نسبت بہت زیادہ سردی ہوتی ہے، خالی صبح تھی، سخت سردی تھی، نوجوان عبدالسلام صاحب سردی سے تھر تھر کانپ رہے تھے، تو چرچ صاحب کی ان پر نظر پڑ گئی، تو چرچ صاحب اس کے پاس گئے اور اپنا اوور کوٹ اتار کر انہیں پہنا دیا اور پوچھا کہ آپ کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا میں کسی کلی کا انتظار کر رہا ہوں، میرا بڑا بھاری صندوق ہے، اس میں زیادہ میں کتابیں ہی ہیں، تو ریلوے اسٹیشن تک لے جائے تاکہ میں پھر لنڈن اور کیمبرج چلے جاؤں۔ تو چرچ صاحب نے کہا یہاں آپ کو کلی وغیرہ نہیں لگے گا، یوں کرتے ہیں ایک طرف سے آپ صندوق اٹھائیں، دوسرے میں اٹھاتا ہوں۔ یہ ہے ان کی عظمت اور ان کی سادگی اور ان کا احسان، حالانکہ وہ اس وقت فیڈرل کورٹ کے جج تھے، یعنی سپریم کورٹ کے جج تھے، بہت بڑی حیثیت تھی ان کی، اور حکومت برطانیہ میں بہت ایسا وزیر ہے، لیکن یہ ان کی کمال سادگی اور کمال شفقت کی ایک اعلیٰ مثال، اس لیے میں نے اس کو کوٹ کیا ہے۔ تو صندوق اٹھایا اور ٹرین میں انہوں نے بھی جانا تھا، پھر واسطے میں اسلام صاحب کو انگلستان کے بارے میں بتاتے رہے، کیونکہ وہ اس سے پہلے انہوں نے یہاں پڑھائی بھی کی تھی، یہاں بہت عرصہ آتے جاتے رہتے تھے۔ آپ کیمبرج پہنچ گئے، اور دلچسپ بات یہ عام طور پر یہ ہوتا ہے جب آپ ایم ایس سی یا ایم اے کر لیتے ہیں تو براہ راست پی ایچ ڈی کرتے ہیں، لیکن سلام صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ میں دوبارہ پھر ڈگری لوں گا، اور جو حکمت مجھے، میں خود ایک پروفیسر ہوں، جو سمجھ آتی ہے، جو علم آپ بی ایس سی یا بی اے یا ایم اے میں حاصل کرتے ہیں، کہ آپ بہت سارے مضامین پڑھتے ہیں تو آپ کا علم بڑا وسیع ہوتا ہے۔ پی ایچ ڈی میں آپ صرف ایک مسئلہ لیتے ہیں اور اس میں غیر معمولی تحقیق کر کے آپ کو پی ایچ ڈی کی ڈگری ملی، لیکن بہرحال پی ایچ ڈی ہے۔ لیکن سلام صاحب نے یہ فیصلہ کیا میں دوبارہ ڈگری لوں گا، اور وہاں پہ آپ نے 1947 میں پہلا امتحان پاس کیا، 1948 میں وہاں ڈگری کو ٹرائی پاس کہتے ہیں، تو وہ بھی آپ نے پاس کیا اور فرسٹ ڈویژن حاصل کی، اور ایک خطاب خاص وہ ملتا ہے جس کو رینگلر کہتے ہیں، اور وہ ہر سال نہیں ملتا، کسی طالب علم کو جو غیر معمولی طالب علم ہے اس کو 2 سال 4 سال 5 سال کے بعد ملتا ہے، تو سلام صاحب کو احساس ملا۔ اب ان کے پاس 1 سال کا وظیفہ باقی تھا، تو اس کے جو پروفیسر تھے جے ایم ورڈی، جن کی میں تصویر دکھا رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ 1 سال آپ فزکس پڑھ لیں اور اس میں بھی ڈگری کر لیں۔ تو اسلام صاحب نے کہا میں نے تو 6 سال سے فزکس ہی نہیں پڑھی۔ تو اس نے کہا بات یہ ہے، میں نے میرے 2 طالب علم تھے جن کا نام ہے جے پی تھامسن اور این ایف ماٹ، وہ بھی غیر معمولی ذہین تھے، دونوں نے نوبل پرائز بعد میں جیتے۔ میں نے انہیں چیلنج دیا تھا کہ وہ 1 سال میں فزکس میں ڈگری کر کے دکھائیں، وہ نہیں کر سکے، لیکن مجھے امید ہے تم کرنا، اور اللہ کا ایسا فضل ہوا
نہ صرف اپنے ڈگری کی بلکہ فرسٹ ڈویژن بھی کی. تو یہ آپ کی غیر معمولی ذہانت کی ایک مثال. اس کے بعد آپ پاکستان واپس آ گئے. یہاں سے آپ کو پھر ایک اسکالرشپ ملا اور تاکہ آپ وہاں جا کر پی ایچ ڈی کر لیں. چنانچہ آپ 1949 میں واپس پی ایچ ڈی کے لیے کیمبرج تشریف لے گئے. ان کے جو پروفیسر تھے ان کا نام تھا نکولس کیمر. یہ ایک روسی سائنسدان تھے. ان کے پاس پہلے بھی بہت سارے طالب علم تھے جن کی وہ پی ایچ ڈی کی نگرانی کر رہے تھے. تو وہ ایک اور طالب علم اور وہ بھی پھر ایک پاکستانی تھا. تو وہ بڑا گھبراتا تھا کہ میں نے نہیں لینا. لیکن جو ڈین آف سائنس تھے اس نے کہا کہ یہ معمولی طالب علم نہیں ہے, یہ غیر معمولی ذہین طالب علم, لے لے. تو بادل نے خواستہ اس نے لے لی. اور جو موضوع دیا, موضوع بڑا مشکل سا لفظ ہے, میں پڑھ دیتا ہوں, میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا, بہت ہی مشکل موضوع ہے. کوانٹم الیکٹرو ڈائنامکس. میں اس کو QED سے. اور اس زمانے میں یہ دنیا کا چوٹی کے مسائل میں سے ایک مسئلہ تھا جس پر بڑے بڑے سائنسدان امریکہ میں بھی اور انگلستان میں بھی اور دوسرے ملکوں میں بھی تحقیق کر رہے تھے. پروفیسر کیمبر کا ایک طالب علم تھا جس کا نام تھا پال میتھیوس. وہ بھی پی ایچ ڈی کر رہا تھا پروفیسر رامسر سے پہلے. تو اس نے اپنی پی ایچ ڈی مکمل کر لی تھی. اب میں سادہ زبان میں بیان کرتا ہوں کہ اس نے اس مسئلے کو یوں سمجھے کہ دوسرے لیول تک لے کے حل کر دیا اور اس کو پی ایچ ڈی کی ڈگری ملی. تو اس نے سلام صاحب کہا کہ اگر آپ اس کو تیسرے یا چوتھے درجے پر لے جائیں تو آپ کی پی ایچ ڈی پاؤں گی. ہے بڑا مشکل کام. ساتھ ہی اس نے یہ کہا کہ ایک شخص ہے جس کا نام ہے پروفیسر فریمین ڈائسن. یہ انگریز سائنسدان تھے لیکن امریکہ میں پرنسٹن یونیورسٹی جو بڑی مشہور, جس طرح کیمبرج مشہور ہے, پرنسٹن بھی اسی طرح مشہور یونیورسٹی, وہاں پروفیسر تھے. تو یہ دنیا میں واحد شخصیت ہے جو اس موضوع پر ایک اتھارٹی سمجھے جاتے ہیں. تو انہوں نے کچھ مقالے لکھے, ان کو پڑھا. اور حسن اتفاق کہہ لیجیے کہ پروفیسر ڈائسن برمنگھم میں آئے ہوئے تھے لیکچر دینے کے لیے. تو سلام صاحب سے رابطہ کیا کہ جناب میں ایک طالب علم ہوں تو مجھے کچھ وقت دے, میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. تو پروفیسر ڈائسن نے کہا ہاں آ جاؤ برمنگھم میں تو تم کچھ باتیں کریں گے. تو آپ وہاں چلے گئے. تو اس نے آدھا گھنٹہ دیا اور اس موضوع پر کچھ گفتگو کی اور کہنے لگا کہ اب مجھے ٹرین لینی ہے اور میں نے لنڈن جانا ہے اور پھر وہاں سے ساؤتھ ہیمپٹن جا کے بحری جہاز لے کے امریکہ جانا ہے. تو سلام صاحب درخواست کی کہ میں نے بھی اسی ٹرین سے لنڈن جانا ہے, کیا ہو سکتا ہے میں بھی اسی ڈبے میں بیٹھ جاؤں جہاں بیٹھے ہیں تو ہم 1-2 گھنٹے اور گفتگو کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, اگر تمہیں علم حاصل کرنے کا اتنا شوق ہے تو کیوں نہیں. یہ انگریزوں کی خوبی ہے, چونکہ میں انگلستان میں رہتا ہوں, ان میں یہ بااخلاق قوم ہے اور انہیں پتہ لگ جائے کہ کوئی طالب علم سیکھنا چاہتا ہے تو بڑے شوق سے وقت دیتے. بہرحال آپ ان کے ساتھ بیٹھے رہے اور اس موضوع پر گفتگو کرتے رہے. آخر میں پروفیسر ڈائسن نے کہا کہ بات یہ ہے, میں نے 10 سال اس موضوع پر تحقیق کر رہا ہوں, مجھے اس مسئلے کا حل نظر نہیں آیا, اور اگر مجھے یہ حال مل جاتا تو مجھے نوبل پرائز مل سکتا. اب تم جانو تمہارا کام, تحقیق کرو, دیکھو کیا کرتے. چنانچہ عبدالسلام صاحب واپس کیمبرج آ گئے اور وہ بہت دعا کرنے والی شخصیت تھے. تو کہتے ہیں, انہوں نے خود ہمیں واقعہ سنایا کہ میں نے دعائیں کر کے اس مسئلے کو پکڑا اور خدا تعالیٰ نے کچھ اس طرح میری رہنمائی کی کہ میں نے 6-7 ماہ کے اندر اس مسئلے کو نہ صرف تیسرے لیول, چوتھے لیول, 10ویں لیول, 1000ویں لیول, لاکھویں لیول, بلکہ انفینٹ کا مطلب ہے کہ لامتناہی لیول تک اس مسئلے کو حل کر دی. اور اس بات پہ میں نے تھیسس اپنا لکھا اور پروفیسر کیمر کو میں نے پیش کر دیا کہ آپ میرے انچارج ہیں, یہ میں نے تھیسس لکھ دیا. تو پروفیسر کیمر نے اس کو پڑھا, کہنے لگا جو تحقیق آپ نے کی ہے یہ میری عقل سے بات. ایک ہی شخص ہے دنیا میں اور اس کا نام ہے پروفیسر ڈائسن. ایسا کرتے ہیں, آپ کا مقالہ ان کو امریکہ میں بھیج دیتے ہیں, اگر انہوں نے کہا جو آپ کی تحقیق وہ صحیح تو آپ کی پی ایچ ڈی پکی, اور اس نے کہا نہیں تو پھر زیرو سے پھر شروع ہو جانا. چنانچہ انہوں نے مقالہ بھیجا. جب پروفیسر ڈائسن نے یہ مقالہ پڑھا تو وہ پریشان ہو گئی. اس کو شاید یاد آتا ہو کہ نوجوان پاکستانی
मुझे भरने में मिला था और मेरे साथ 1-2 घंटे से ट्रेन में सफ़र किया था और हमने इस मौजू पर बातें की थी। मैंने 10 साल उम्र के इस पे लगाए, हल नहीं कर सका, उसने चंद महीनों में इस नजरे बहाल कर दी। और वो इतना खुश हुआ कि वो अपना उनका थीसिस लेकर प्रोफेसर रॉबर्ट ओपनहाइमर के पास ले गए, जो कि प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर, जैसे हमें वाइस चांसलर, और वो भी इस फील्ड के माहिर, बल्कि इनको हम फादर ऑफ एटम बम कहते हैं, कि जो एटम बम बनाया गया और बदकिस्मती से यहाँ गिराया गया, वो इन्होंने इनकी टीम ने बनाया था। जब उन्होंने ये मकाला पढ़ा, कहते लगे ये नौजवान को हीरा है, हम इसे स्पॉन्सरशिप देते हैं कि या अमेरिका में हमारे पास आओ और मजीद तहकीक करो। और वाज़े आपको जब ख़त रसलाम साहब को और उनके इंचार्ज को मिला तो वो तो खुशी से दीवाने हो गए कि इस नौजवान ने वो तहकीक की है जो दुनिया की चोटी के साइंसदान नहीं कर सके, और साथ दावत भी दी है कि अमेरिका। और रसलाम साहब को एक और वजह से भी खुशी थी अमेरिका जाने की, कि प्रोफेसर एल्बर्ट आइंस्टाइन, जिसे हम फादर ऑफ साइंस कहते हैं, साइंस का बाप, उसकी उसने साइंस की रुख मोड़ दी। वो जिंदा थे, बहुत बूढ़े तो हो चुके थे, तो सलाम साहब को यह था कि मुझे उससे भी मिलने का इत्तेफाक होगा। तो वो कहते हैं कि एल्बर्ट आइंस्टाइन को उन्होंने घर यूनिवर्सिटी के अंदर ही दिया हुआ था, तो वो ठीक 10 बजे अपने घर से निकलते और आहिस्ता आहिस्ता अब चलते चलते अपने कमरे में जाते और अपने काम में लग जाते। तो सलाम साहब उनके दरवाजे के बाद खड़े हो जाते और उन्हें सहारा देकर अपने छोड़ा। तो कुदरतन आइंस्टाइन उनके आला अखलाक से बड़ा मुतासर हुआ कि कैसा आला अखलाक का नौजवान है। और आपको पता है यहाँ मगर उनको तो बूढ़े आदमी की कदर ही नहीं। तो एक दिन वो बाहर निकला तो वो खड़ा हो गया, और ये उसका फिक्र है, इसलिए मैं पहले अंग्रेजी में पढ़ूंगा फिर उर्दू बता दूँ। उसने कहा, यंग मैन, व्हाट्स योर टॉपिक ऑफ रिसर्च, कि नौजवान आप किस मौजू पे तहकीक कर रहे हैं? तो उन्होंने बताया कि मेरा मौजू क्वांटम इलेक्ट्रोडायनामिक्स। तो आइंस्टाइन ने कहा कि ये मेरी तहकीक का मौजू नहीं है, लेकिन जिस बात पर मैं पिछले 10 साल से तहकीक कर रहा हूँ वो ये है कि कश्य सिकल यानी ग्रेविटी और ये जो बिजली की ताकत है, इसको मैं एक साबित कर सकूं। कश्य सिकल क्या है? ये पेन उठाया, ये गिर जाए कि जमीन उसे अपनी तरफ खींचती, बिजली आप जानते हैं। और उसने साथ ये कहा, ये बात बड़ी हम नोट करने वाली बात, उसने कहा जिस दिन साइंसदानों को ये राज मिल गया, उन्हें पता लग जाएगा कि खुदा के कायनात कैसे तख्लीक हुई। और ये इस वक्त भी साइंस की दुनिया का सबसे बड़ा मुहिम्मा है, और इसकी तहकीक में 20 साइंसदानों को नोबेल इनाम मिल चुके। बस बदखा लोग कहते हैं कि सलाम साहब ने जवाब दिया, मुझे भी आपकी बात में कोई दिलचस्पी नहीं। बिल्कुल गलत। मैं ये कहता हूं कि सलाम साहब ने उनकी बात को फिर दिल में गिरा लगा के संभाल दिया और ये फैसला किया कि जिंदगी के किसी मोड़ पर मैं इस पर जरूर तहकीक, जिसका जिक्र मैं फिर बाद में आके करूंगा। 1 साल वहां रिसर्च करने के बाद आप वापस कैम्ब्रिज आ गए। तो कैम्ब्रिज के जो यूनिवर्सिटी के कवानीन थे वो ये थे कि कम से कम 3 साल तहकीक करें और 3 साल के बाद PhD दी। तो प्रोफेसर कैमल ने यूनिवर्सिटी के जो डीन ऑफ साइंस वगैरह थे, जो बड़े ओहदेदार थे, उनको लिखा कि सलाम ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है, तो उसको PhD दी जाए। तो उनका जवाब है कि नहीं, हमारा कानून है 3 साल ये काम करेगा तो PhD। तो उन्होंने फिर दोबारा लिखा, उन्हें कहा कि इसने वो तहकीक की कि दुनिया के चोटी के साइंसदानों ने उसकी तारीफ की है, अब हम इससे और क्या तवक्को कर सकते। तो चुनाचे सलाम साहब के लिए कवानीन तब्दील किए, बहुत बड़ी बात है। ये उनकी जहानत की एक अजीम शान कि यूनिवर्सिटी ने अपने कवानीन तब्दील किए और सलाम साहब को PhD के लिए चुन लिया गया। लेकिन साथ ये कहा गया कि आप ये प्रोफेसर हैं, प्रोफेसर रुडोल्फ बेल्स, बहुत बड़े मशहूर साइंसदान थे, फेलो ऑफ रॉयल सोसाइटी थे, कि वो आपका PhD पर ज़बानी इम्तहान लेंगे। आपका ज़बानी इम्तहान बहुत अच्छा हुआ। एक सवाल था और उसका तफसील में मैं बाद में जिक्र करूंगा, जो आप जवाब नहीं दे सके। क्यों नहीं दे सके?
उसका जिक्र मैं बाद में करूँगा। आपने जो तहकीकी मकाला लिखा उस पर आपको स्मिथ प्राइज दिया था, ये बहुत बड़ा इनाम, गोल्ड मेडल की वाले को ऐसे स्मिथ प्राइज, बहुत बड़ा साइंसदान है उनके नाम पे। और अगले साल ही सेंट जॉन्स कॉलेज में आपको फेलोशिप भी, ये भी एक बहुत बड़ा। और आपकी उम्र उस वक्त थोड़ी थी, 32-33 साल होगी, उससे भी अच्छा। आप पाकिस्तान आ गए, अपने घर जम गए। यहाँ पे कोई दिलचस्प लतीफ़ा सा भी सुना। जब वो गए तो प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब के वालिद साहब जो मोहम्मद साहब के एक बड़े गहरे दोस्त थे, जो जमींदार थे, उनको पता चला कि उनके दोस्त का बेटा डॉक्टर बन के आ गया है, तो भी मिलने के लिए आ गए और कहने लगे कि बेटा मुझे बड़ी सिरदर्द रहती है, तो कोई मुझे दवाई तजवीज़ कर। तो सलाम साहब ने कहा ये जो एस्पिरिन, पैरासिटामोल, जो उस वक्त दवाई होगी, उन्होंने कहा ये गोलियां खा लिया करें और ज़रा स्ट्रेस कम लिया करें। तो उसने कहा बेटा ये तो मैं खाता हूँ, जो बुलाती दवाई मुझे दो, तुम वहां से उठ के आए। उनके वालिद ने कहा कि मेरे बेटा डॉक्टर, मेडिकल डॉक्टर नहीं है, इसने तो PhD की है ज़र्रों में। तो उस बुजुर्ग ने बड़ी ठंडी सांस ली, कहने लगे मेरे खेत में आ जाते, एक बोरी भर के ज़र्रों की ले जाते और यहाँ बैठ के तहकीक करते रहते। 3 साल तुमने अपने बाप को उदास रखा। ये डॉक्टर का लफ्ज़ नहीं, बड़ा जुबानी सा, और मैंने मौजूद को हल्का करने के लिए ये बात बयान कर दी। और ये बात मुझे उनके छोटे भाई जो रशीद साहब जो लंदन में, उन्होंने खुद सुना। जब आप पाकिस्तान आ गए तो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर ने आपको प्रोफेसरशिप की पेशकश की और आपको सदर शोबा हिसाब मैथमेटिक्स बना दिया। उस वक्त प्रिंसिपल जो थे वो प्रोफेसर सराजुद्दीन साहब थे, बड़े काबिल शख्स थे, लेकिन अंग्रेजी में एमए थे, बाहर की उनकी तालीम भी नहीं थी और उन्हें पता भी नहीं था कि बाहर की दुनिया में साइंस में कैसे रिसर्च होती है। तो पहले दिन उन्होंने सलाम साहब को, डॉक्टर सलाम साहब को, मैं कहना चाहिए प्रोफेसर सलाम साहब को अपने कमरे में बुलाया और कहा कि मुझे पता लगा है कि आप इंग्लैंड में और अमेरिका में बड़ी ज़बरदस्त तहकीकात करेंगे, अब आप पाकिस्तान में आ गए हैं, तहकीक को भूल जाए। हमारा ये कॉलेज है, हम यहाँ से बेहतरीन ब्यूरोक्रेट्स पैदा करते हैं, तो अब आपने जिस तरह हम पढ़ाते हैं उसी तरह पढ़ा। और मैं भी ने वहाँ से MSc की है, वहाँ तालीम भी होती है, प्रोफेसर लेक्चर देता है, शागिर्द उसे याद कर लेते हैं, इम्तहान आता है तो जवाब देते, गोया कि हाफजे का इम्तहान, उसमें कोई अपनी कंट्रीब्यूशन, अपनी कोई रिसर्च नहीं होती। और साथ ही उसे कहने लगा कि भाई आपका जो फारिग वक्त में 3 अफरे आपको, या तो हॉस्टल का वार्डन बन जाए, या आप चूंकि आप हिसाब किताब होशियार हैं तो जो बर्सर उसको हम कहते हैं, जो कॉलेज के हिसाबी कितने पैसे आए, कितनी फीसें आई, को खर्च हुआ, उसका रिकॉर्ड रखते, और या फुटबॉल टीम के कोच बन जाए। सलाम साहब ने क्या चूज किया, फुटबॉल टीम को कोच। जब तक मेरा इलम है आपको फुटबॉल के खिलाड़ी नहीं थे, लेकिन जिस तरह बचपन में हम लोग भी रब्बा में फुटबॉल खेला करते थे, आपने भी जंग में फुटबॉल खेला हो, तो वो फुटबॉल के कोच। अगर मैं उसकी जगह प्रिंसिपल होता तो मैं सलाम साहब कहता कि अपनी तहकीक को जारी रखें, इन तलबा को भी साथ लगाएं और इनको भी तहकीक में शामिल करें। लेकिन सलाम साहब को जल्द, प्रोफेसर सलाम साहब को जल्द अंदाजा हो गया, ना जो यहाँ कोई लाइब्रेरी है, ना कोई किताबें हैं, ना कोई ऐसे मैगजीन है जहाँ में आला पायदार मज़ामीन शाये हों, ना कोई ऐसी शख्सियत है जिससे मैं अपने ख्यालात, तो वो मायूस से हुए। लेकिन वो उनकी ख्वाहिश यही थी कि वो पाकिस्तान में रहकर तालीम के निज़ाम को बेहतर करें। अब कुछ ऐसा हुआ कि एक साहब जिनका नाम प्रोफेसर वुल्फगैंग पॉली है, ये नोबेल लॉरिएट है और इसका थोड़ा जिक्र मैं बाद में और भी करूँगा। ये हिंदुस्तान तशरीफ लाए थे, तो उन्होंने प्रोफेसर को कांटेक्ट किया, उनसे रब्ता किया, उन्होंने कहा मैं यहाँ बड़ा उदास हूँ, आप यहाँ आए, आप मेरे लेवल के आदमी हैं, तो हम कुछ साइंसी मसाइल पर गुफ्तगू करेंगे। चुनाचे प्रोफेसर साहब चले गए और बहुत सारे नए नए नजरियात, नई नई बातें सीख कर आए, नए नए रिसर्च की राहें सीख कर आए कि मैं इस वक्त तक की करूँगा। जब वो पहुँचे तो आगे एक चार्ट शीट उसके पास पड़ी थी कि जनाब आप बगैर इजाज़त के अपने मुल्क के छोड़। अब सलाम से आपको नहीं पता था कि ये कानून है, मुझे इजाज़त लेनी चाहिए, होता तो वो ज़रूर इजाज़त लेते। तो जवाब
तलबी हो गई, नौकरी से निकालने का मामला पहुंच गया। खैर जो सेक्टरी एजुकेशन थे वो सब इस्लाम की काबिलियत के बड़े मुतरफ थे, मामला उन तक पहुंचा तो उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, 2 हफ्ते जो बाहर हैं चलो इनको धक्का ना दो, इनके अनपेड लीव जो आप शुमार कर लो। तो इस लिहाज से वो वहाँ पे जो मैं कहना चाहता हूँ कि वहाँ पे कुछ सहूलतें नहीं थी कि वो कुछ करें। अब मैं दूसरे स्टेज में दाखिल होता हूँ जहाँ पे प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब ने क्या तहकीकात की। मैंने ये नाम सिर्फ लिख दिए हैं, वजाहत उसकी आगे बयान करूँगा। कमज़ोर नुक्लियाई ताकत और इलेक्ट्रोवीक थ्योरी, इसका मैं तफसीली जिक्र करूँगा। लेकिन मैं एक बात बताना चाहता हूँ, आपके जो सुपरवाइजर या उस्ताद या प्रोफेसर थे, प्रोफेसर कैबर, उनको एक और यूनिवर्सिटी में हेड ऑफ डिपार्टमेंट की जगह मिली, तो वो उन्होंने वो कबूल कर ली। तो उन्होंने अपने जो डीन ऑफ साइंस थे उसको लिखा कि मेरी जगह पुर करने के लिए दुनिया में एक शख्स, उसका नाम है प्रोफेसर अब्दुल सलाम, तो उसको आप जाओगे। चुनाचे प्रोफेसर ने कोई अप्लाई नहीं किया जॉब के लिए। एक दिन उनकी तरफ से खत आ गया कि हम आपको यहाँ प्रोफेसरशिप कैम्ब्रिज में दे रहे हैं, आप यहाँ तशरीफ ले आए। प्रोफेसर इस्लाम साहब को अपने वतन से बेपनाह मोहब्बत थी, उसका जिक्र आगे भी आएगा। उनकी ख्वाहिश थी कि मुल्क में रहें, तालीम के निज़ाम को बेहतर बनाएं ताकि यहाँ भी साइंसदान पैदा। ये बात जब सेक्रेटरी और उस प्रोफेसर के जो थे कैमर, उसने हुकूमत पाकिस्तान को भी खत लिखा। उसको इतना शौक था कि ये प्रोफेसर इस्लाम मेरी जगह ले। उसने कहा कि ये प्रोफेसर इस्लाम एक इंटरनेशनल शख्सियत और उनके बहुत ही चोटी के साइंसदान, पाकिस्तान में रहकर वो मर्तबा नहीं हासिल कर सकते जो यहाँ के अंग्रेज मिल सकते। जब ये बात सेक्रेटरी एजुकेशन को मिली तो उन्होंने प्रोफेसर से कहा प्लीज आप जरूर जाएं, ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा आजाद है कि पाकिस्तानी कैम्ब्रिज में जाकर, किसी मामूली कॉलेज में नहीं, वहां प्रोफेसर लग जाए। खैर प्रोफेसर सलाम साहब फिर वहां तशरीफ ले गए और कैम्ब्रिज जो है ये तो जन्नत है साइंसदानों की, दुनिया के बेहतरीन दमाग वहां मौजूद है, नोबल लॉरिएट्स की लाइन लगी है जो वहां रहते। तो प्रोफेसर सलाम साहब वहां चले गए और आपने जाकर बहुत से तहकीकी मकाले लिखे। अब मैं एक मौजू जो अक्सर लोगों को इल्म नहीं है कि आपने पहला नोबल इनाम जिसके आप हकदार हो सकते थे कैसे मिस किया। मैं फिर दोहरा देता हूँ, जो आपका पीएचडी का मकाला था वो भी इस स्टैंडर्ड का था कि उसको नोबल इनाम मिलता, लेकिन चूंकि उस वक्त आप तालिब इल्म थे इसलिए नोबल इनाम मिलने के कोई इम्कान नहीं थे। लेकिन ये जो मैं बता रहा हूँ, जो तफसील बताऊंगा, आप मुझसे एग्री करेंगे कि आपको नोबल इनाम मिल जाना चाहिए था। उस वक्त सिर्फ आपके 31 साल, सबर का 31 साल का नौजवान, और अगर ये मिल जाता तो आप सबसे कम उम्र साइंसदान होते जिनको नोबल इनाम मिला था। मैं उसके साथ तफसील बताता हूँ क्या। मैं अब थोड़ी सी साइंस की बात इसलिए करना चाहता हूँ और मैं कोशिश करूँगा सादा ज़बान में इस्तेमाल करके आम जो शख्स जो नाज़रीन हैं जिन्होंने साइंस कभी भी नहीं पढ़ी वो भी कुछ समझे। हम सब जानते हैं कि एटम होते हैं, हम सब एटमों के बने हैं। एटम के अंदर ये न्यूक्लियस है जिसके अंदर प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है और उसके बाहर इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं। इसका एक मिसाल मैं यूँ देता हूँ कि जैसे सूरज हो तो वो न्यूक्लियस और उसके अंदर ज़मीन और जुपिटर और दूसरे मार्स और दूसरे सैयारे घूम रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने एक शमसी निज़ाम एटम के अंदर कायम किया है और एक जो बाहर, और ये एक जोड़ों की मिसाल है जो कुरान में बार बार बयान, लेकिन वो एक अलग मौजू है इसलिए मैं उसको छोड़। अल्लाह ताला ने जब कायनात को पैदा फरमाया, और साइंसदानों का ख्याल है कि 13.7 बिलियन ईयर्स अगो, 13.7 अरब साल पहले, तो उस वक्त अल्लाह ताला ने 4 ताकतें पैदा फरमाई। एक का जिक्र मैंने पहले कर दिया, कश्य सिकल है कि जमीन पे गिर जाती, और ये कायनात में हर जगह है, सिर्फ जमीन पे नहीं है, सूरज में भी है, सितारों में भी है, ब्लैक होल्स में भी है, जहां भी आप तसव्वुर कर सकते हैं ये कश्य सिकल। और दूसरी ताकत है बिजली और मिकनातीसी ताकत।
اگر اپنا بجلی ہو تو آپ مقناطیس بنا سکتے ہیں، مقناطیس ہو تو بجلی بنا، اس لیے اس کا بھی تھوڑا میں آگے بعد میں کچھ ذکر کروں. اس کو آپ کہتے ہیں الیکٹرو میگنیٹک فورس، یعنی بجلی و مقناطیسی طاقت. باقی جو طاقتیں ہیں اس کے بارے میں عام لوگ نہیں جانتے. اس میں ایک طاقت کا نام ہے، اسے ہم کہتے ہیں ویک نیوکلیئر فورس، یعنی کمزور نیوکلیائی طاقت یا کمزور طاقت ہی کہتے ہیں، جو کہ نیوکلیس کے اندر ہوتی ہے، مرکزے کے اندر، ایٹم کے اندر. اور دوسری ہے اسٹرانگ نیوکلیئر فورس، جو کہ وہ بھی مرکزے کے اندر ہوتی ہے. اور یہاں میں نے فگر لکھی ہے، یہ طاقت اتنی، اس کا دائرہ اثر اتنا چھوٹا ہے کہ اگر آپ ایک کے نیچے 1 ملین پھر ملین پھر ملین کرے، اتنا صرف اس کا دائرہ اثر ہے، بہت چھوٹا، یعنی اس کو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے چھوٹا. اب میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں سادہ الفاظ میں کہ خدا تعالیٰ پیدا کی تو اس کا مقصد کیا، کیونکہ خدا تعالیٰ کوئی کام حکمت کے بغیر نہیں. تو میں شروع کرتا ہوں یا گریویٹیشنل فورس سے، کششکل سے. جیسے کبھی میں نے کہا ہے کہ یہ صرف سولر سسٹم کو نہیں، یہ شمسی نظام شمسی کو نہیں، پوری کی پوری کائنات جہاں تک آپ تصور کر سکتے اس کو باندھ کے رکھتی ہے، اور قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے. دوسری طاقت جو میں نے بتائی ہے وہ الیکٹرو میگنیٹک فورس ہے، یعنی بجلی اور مقناطیسی طاقت. یہ ایٹم کو باندھ میں رکھتی ہے. ٹھیک ہے، اگر یہ طاقت نہ تھی تو ایٹم بکھر جاتا. تیسری طاقت کمزور طاقت ہم کہتے ہیں، کمزور نیوکلیائی طاقت یا صرف کمزور طاقت ہی کہہ دیجیے. یہ بات شعاعیں اس کے ذریعے سے نکلتی ہیں، جس کو آپ سائنس کی زبان میں الفا بیٹا گاما ریز کہتے ہیں. اور ان کے بہت سارے فائدے ہیں، بہت ساری باتیں ہیں، لیکن تفصیل میں اس وقت نہیں جانتا. اور چوتھی طاقت جو ہے وہ اسٹرانگ فورس ہے، جو کہ نیوکلیس کو باندھ کے رکھتی ہے. اور اگر خدا تعالیٰ کی تقدیر آج اس میں سے ایک طاقت کو بھی ختم کر دے تو یہ کائنات ختم ہو جائے، ہمارا جسم ذروں میں تبدیل ہو جائے اور پتہ بھی نہ لگے کہ ہم ہیں کون کہاں. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت. اب میں یہاں ایک بات، اب یہ بھی ایک سائنسی بات ہے لیکن میں اس کو زبانوں میں سادہ زبان میں آگے ایک مثال سے بیان کروں گا. اس کو آپ سائنس کی زبان میں کہتے ہیں سمیٹری، اردو میں اس کا ترجمہ مشابہت کر سکتے ہیں. کہ خدا تعالیٰ نے یہ جو 4 طاقتیں پیدا کی ہیں، سائنسدانوں کا یہ نظریہ تھا کہ ان میں باہمی مشابہت ہے. سمیٹری زیادہ اچھا لفظ ہے انگریزی کا. سادہ زبان میں مثال تو مثلا گھڑی ہے، کلاک ہے، تو وہ سوئیاں یوں گھومتی ہیں، تو وہ سائنسدان کہتے تھے کہ 4 طاقتوں اس طرح کرتے ہیں. پروفیسر سلام صاحب نے کہا کہ نہیں، جو کمزور طاقت ہے وہ اس کی الٹ چلتی ہے. اب ہوا یہ، ہاں ٹھیک ہے، ہوا یہ، میں اپنی تصویر دکھا رہا ہوں اور حضرت خلیفۃ المسیح خام سید سے میں حضور مجھے انعام دے رہے ہیں. تقریر کا موضوع بھی تھا ڈاکٹر عبدالسلام، اور میں فرسٹ آیا تھا. تو اپنی مشہوری کے لیے نہیں ہے، ایک مقصد کے لیے میں یہ تصویر چنی ہے. تو سب سے پہلے میں قرآن مجید کی یہ آیت پیش کرتا ہوں سمیٹری کو بیان کرنے کے لیے. اللہ فرماتا ہے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. سورۃ 3 کی یہ آیت ہے کہ ہم نے انسان کو بہترین شکل میں پیدا فرمایا. تو مثلا میرے 2 کان ہیں، بالکل ایک جیسے ہیں، سمیٹری ہے، مشابہت ہے. 2 آنکھیں ہیں، 2 ہاتھ، سو سمیٹری ہے. آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ سمیٹری سے کیا مراد. اگر مثلا میرا ایک کان اتنا ہوتا اور ایک کان ہاتھی جتنا ہوتا، میں بڑا بدنما لگتا. ایک کان کتنی ہوتی ہے، کتنی بڑی ہوتی. تو سمیٹری جو ہے یہ حسن پیدا کرتی ہے. لیکن اسی لیے ساری دنیا کے سائنسدان یہ کہتے تھے کہ یہ 4 طاقت یعنی نظام وہ تو خدا تعالیٰ نہیں کہتے، میں کہتا ہوں کہ قدرت، وہ قدرت کا لفظ ہو کہ قدرت نے جو نظام بنایا اس نے تھرو آؤٹ سمیٹری جو کی. سلام صاحب اس کے نے علیحدہ بات کی کہ نہیں، ویک فورسز سمیٹری کے برخلاف جاتی ہے. اب میں سادہ مثال میں بیان کرتا ہوں. خدا تعالیٰ حکیم بھی ہے، علیم بھی ہے. وہ بہتر جانتا ہے کہاں اس کا کون سا قانون چلنا ہے اور کہاں سے مختلف ہو. تو میں نے یہ مثال دی اپنے ہاتھ کی. اب دیکھیں یہ 5 انگلیاں، کہ یہ برابر نہیں برابر، تو سمیٹری کہاں گئی.
تو حکمت اس میں یہ ہے کہ اگر مقصد اور ہو تو اللہ تعالیٰ ایک اور تقدیر کو ظاہر کرتا ہے. اور اگر ہمارے یہ 5 انگلیاں برابر ہوتی تو ہم جس طرح روٹی کھاتے ہیں ہم وہ لقمہ ہی نہ بنا سکتے. اور اگر تو آپ میرے جیسے جو کہ ہینڈی مین ہیں گھر کے، میں کام خود ہی کر لیتا ہوں، بجلی کا بھی دروازے بھی لگا لیتا ہوں، شاپ کرتا ہوں، میں اسکرو ڈرائیور ہی نہ پکڑ سکتا. تو بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ کی تقدیر نے وہ فیصلے کیے جو صحیح. اب میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. ہوا یہ کہ ایک کانفرنس ہوئی امریکہ میں، اور اس میں یہ موضوع زیر بحث تھا کہ یہ چاروں طاقتیں سمیٹریکل ہیں. اور وہاں پر صاحب نے کہا نہیں، میری تحقیق کہتی ہے کہ کمزور طاقت سمیٹری سے باہر. وہ سے کسی نے ان سے اتفاق نہیں کرتا. وہ تم نوجوان آدمی ہو، ہم نے عمریں اس پر لگا دی ہیں، ہم صحیح چلتے. بہرحال کہتے ہیں سلام صاحب نے خود ہمیں واقعہ سنایا. کہتے جب میں واپس آنے لگا تو انہوں نے مجھے ایک ملٹری جہاز میں سوار کر دیا، اور اس ملٹری جہاز کی سیٹیں نہایت نکمی تھی. رات کا سفر تھا اور اس پر بڑھ کے اس میں فوجیوں کے بیوی اور بچے تھے، اور انہوں نے شور رو رہے تھے، چیخے مار رہے تھے، شور مچایا. کہتے میں ساری رات نہیں سو سکا. تو میں نے کہا اچھا اب نیند تو نہیں آنی، اس موضوع پہ غور کرتا کہ کیوں قدرت نے یا خدا تعالیٰ نے ویک فورس کو علیحدہ بنایا. اس میں کوئی حکمت ہونی چاہیے. تو پھر انہیں یاد آیا، میں نے ذکر کیا تھا پی ایچ ڈی میں ان کے پروفیسر نے ایک سوال کیا. اب میں وہ سوال آپ کو بتاتا ہوں. پروفیسر روڈر پیل نے یہ سوال کیا تھا، ایک ذرہ ہے جس کا نام ہے نیوٹرینو. میں اس کا تھوڑا ذکر ابھی بعد میں کر دوں گا. سوال اس کا یہ تھا کہ یہ نیوٹرینو ایک ذرہ ہے جس کا وزن نہ ہونے کے برابر. تو آپ مجھے بتائیں اس کا وزن کیوں نہ ہو، وہ کیا وجہ ہے کہ اس کا وزن نہ ہو. تو سلام صاحب اس وقت بڑے حیران ہوئے کہ یہ پروفیسر مجھ سے وہ سوال کر رہا ہے جس کا اس کو بھی جواب نہیں آتا. دنیا میں کسی سائنسدان کو بھی اس کا جواب نہیں آتا. تو اس سلام صاحب کے سلام کہتے ہیں مجھے وہ سوال یاد آ گیا اور میں نے اس پر غور کرنا شروع کر دیا. تو مجھ پر اس وقت یہ بات یہاں ہوئی کہ خدا تعالیٰ نے ویک فورس کو اس لیے الٹ بنایا ہے عام قوانین سے مختلف کہ نیوٹرینو کا تھوڑا سا بدل. میں تھوڑا سا نیوٹرینو کا ذکر کر دیتا ہوں. نیوٹران آپ سب جانتے ہیں، ایٹم کے نیوٹران. تو نیوٹرینو کو سمجھ، اس کا پوتا سمجھ. اس میں بھی کوئی بجلی نہیں ہوتی، اور اس کا وزن جو ہے وہ ایک الیکٹران سے بھی کوئی 10 لاکھ گنا کم. لیکن یہ اتنا طاقتور ذرہ ہے کہ جتنی دیر میں نے لفظ نیوٹران ابھی بولا ہے، اسے زمین کے گرد کے شکل لگا دی. اور جب میں نے یہ انگلی کھڑی کی ہے تو اس وقت میری اس انگلی میں سے کئی لاکھ نیوٹرینو گزر رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ اس کو بہت موفق ہے. اور میں نے یہاں ایک سٹیٹمنٹ میں نے انگریزی میں پہلے پڑھ دیا پھر کہ میرا دعویٰ ہے اور میں ثابت کر سکتا سائنس کی وجہ سے کہ اگر نیوٹرینو نہ ہوتا تو یہ کائنات. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت. اور پروفیسر سلام صاحب اس نتیجے پہنچے کہ نیوٹرینو کو وزن دینے کے لیے، اس کو پیدا کرنے کے لیے، اس کا وجود قائم کرنے کے لیے، کہ اس کے وجود سے کائنات کا وجود ہے، اللہ تعالیٰ نے ویک جو کمزور طاقت ہے اس کے خواص دوسری طاقت کے الٹ رکھی. اس کو ہم انگریزی میں ہم کہتے ہیں پیریٹی وائلیشن، جو میں نے یہاں بیان کی. جب آپ پروفیسر سلام صاحب کیمبرج آ گئے تو آپ نے اس بارے بڑا تفصیلی تھیسس لکھا، اور وہ لکھ کر تو وہ ایک ایڈیٹر کے پاس لے گئے جس کے جو رسالے کا نام تھا فزیکل ریویو، اور وہ خود بھی نوبل laureate تھا. تو میں عام رسالوں کی بات نہیں کر رہا، اور اس میں نوبل laureate جیسے لوگوں کے مضامین چھپتے تھے. وہ بھی اسی فیلڈ کا آدمی تھا. تو اس نے آپ کا مقالہ پڑھا. اس نے کہا سلام، یہ بڑی حیران کن بات ہے جو تم بیان کر رہے ہیں. اس کو دنیا کا کونے کا سائنسدان تمہیں چیلنج کرے تیار ہے، لیکن میں اسے قبول کرتا ہوں کہ وہ میرے نزدیک یہ صحیح ہے. تو پروفیسر سلام صاحب کو خیال آیا کہ وہ جو اس پروفیسر نے میرا انٹرویو لیا تھا پی ایچ ڈی کے لیے، میں اسے جا کے بتاؤں کہ جو سوال آج سے
5-7 साल पहले तुमने किया था, मुझे उसका जवाब मिल गया। तो आप वहाँ तशरीफ ले गए और उसको सारा मामला समझाया। उसने पूरी बात सुनने के बाद कहा कि सलाम, आपकी बात मेरी अकल से बाहर, इसलिए मैं इसे मानने के लिए तैयार हूँ। आप सही होंगे, मेरी अकल इसको तस्लीम नहीं करती। फिर सलाम साहब को ख्याल आया कि मैं ये वुल्फगैंग पॉली जिससे आप हिंदुस्तान मिले थे, और ये फादर ऑफ न्यूट्रिनो कहलाता है कि इसने 1956 में न्यूट्रिनो को दरियाफ्त किया था। तो इसको भेजूं क्योंकि न्यूट्रिनो का जिक्र है कि उसका वजन जो है इस विषय, और इसको 1945 में नोबेल इनाम मिला। तो खैर आपने उसका मुकाला भेजा तो उसने पढ़ा और 2 हरफी जवाब दिया, सलाम को मेरा आदाब, उसे कहें कुछ बेहतर बात सोचे। तो उसने भी आपसे आपकी तारीफ नहीं की। तो फिर सलाम साहब को कुछ शक सा पैदा हो गया, और उन्होंने कहा वो दुनिया के 2 चोटी के साइंसदान ने मेरी बात नहीं मानी, अमेरिका के छोटे, तो मुझे कुछ और तहकीक करनी चाहिए। तो वो एडिटर के पास गए कि जरा मेरा मकाला ना छापे, तो मैं वापस लेता। और ये मैं फिक्र, काश आपने ऐसा न किया, काश आपने ऐसा न किया होता और मकाला छपने देते। लेकिन आपने कहा तो वो एडिटर ने कहा अच्छा आप जिद करते हैं तो ले जाए, लेकिन कहा कि ये तो टाइप भी हमने कर दिया, इसकी प्रूफ रीडिंग भी हो गई, अगले महीने मैंने इसको छाप देंगे। 12 वो मकाला नहीं छपा, लेकिन वो उनका मजमून जो साइंटिफिक कम्युनिटी उसमें चला गया। और अब मैं 2 प्रोफेसरों का जिक्र करना चाहता हूँ जिनके नाम है चीनी नस्ल के थे, प्रोफेसर यांग और प्रोफेसर ली। ये अमेरिका में थे और ये भी इसी मौजू पर तहकीक कर रहे थे, और ये उसी नतीजे पर पहुंचे जिस पर प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब पहले पहुंच चुके थे कि कमजोर ताकत सिमेट्री के कानून को तोड़ दी, और इन्होंने अपनी जो तहकीकी मकाला शाया कर दिया। और हुस्न इत्तफाक ये हो कि एक और खातून, वो भी चीनी नस्ल की थी, प्रोफेसर वू, उन्होंने कुछ तजर्बात किए और उन्होंने भी कहा कि तजर्बे से भी शामिल थे। चुनाचे इन दोनों प्रोफेसरों को 1957 में नोबेल प्राइज से नवाजा गया। लेकिन जिस तरह मैंने कहा है, पहली तहकीक किसकी थी? प्रोफेसर अब्दुल सलाम से। तो इस पर साइंटिफिक कम्युनिटी में एक बड़ा शोर मचा कि भाई अव्वल खालिक इसके तो सलाम साहब थे, तो क्यों उसको। बल्कि इंग्लिस्तान की एक बड़ा मशहूर अखबार है, उसने इस पर बड़ा ज़बरदस्त कॉलम लिखा कि सलाम साहब को नोबेल इनाम मिलना चाहिए। तो मैं नहीं जानता, शायद नोबेल कमेटी को इल्म नहीं था। जो मेरा अंदाज़ा ये है कि चूँकि वो आपका पेपर छपा नहीं था, और होता ये है, मैं भी पेपर लिखते रहता हूँ, उस पर फिर आपके जो कुलीग होते हैं उस पर रिव्यू करते हैं, और फिर वो पेपर एक ऑथेंटिक जो है ना उसकी हैसियत समझ जाती है कि हाँ ये पेपर सही। तो चूंकि वो छपा नहीं, इसलिए मैंने 2 दफा कहा था काश प्रोफेसर सलाम साहब वो पेपर वापस ना लेते, तो मेरा यकीन है कि उनको नोबेल प्राइज मिल जाता। और आपकी उम्र उस वक्त सिर्फ 31 बरस थी। अब कुछ ऐसा हुआ कि एक शख्सियत जिनका नाम चौधरी मोहम्मद अली साहब है, ये पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे, उस वक्त तो नहीं थे, उससे पहले वज़ीर आज़म रहे। ये बीमार थे, ये इंग्लिस्तान इलाज के लिए आए थे, तो ये परशुराम साहब की याद के लिए गए। तो चूंकि ये बात आवाम हो चुकी थी कि परशुराम साहब को नोबेल इनाम से नहीं एजाज़ नहीं दिया गया, महरूम रहे। उन्होंने बहुत अफसोस किया, उन्होंने कहा कि मैं हुकूमत पाकिस्तान का लिख रहा हूँ कि आपकी इज़्ज़त अफजाई की जाए। चौधरी हुकूमत पाकिस्तान ने आपको प्रेसिडेंशियल मेडल से नवाजा और 20,000 रुपये नकद इनाम, जो ज़माने में बहुत बड़ी रकम थी। लेकिन कहाँ नोबेल इनाम और कहाँ प्रेस्टीज, कोई मुकाबला ही नहीं। अगर फिर मैं दोहराता हूँ पूरा सलाम साहब मकाला लिख देते तो यकीन आपको नोबेल इनाम। तो मैं इसकी ये कहता हूँ कि शायद ये खुदा की तकदीर का हिस्सा, क्योंकि खुदा ताला चाहता था कि उससे भी बड़ी तहकीक करे, जिसका मैं बाद में आगे आके जिक्र करूँगा। और तो सलाम साहब हमें कहा करते थे कि अगर आपको कुछ अच्छा आइडिया हो तो इधर उधर से ना पूछा करें, शाया कर दें, फिर देखें सवाल जवाब होंगे तो दफा करें नजरिए। और
भाई तब्दीली भी करनी है तो कर दें, कोई कुछ नहीं, साइंस इसी तरह आगे बढ़ती है। और अब मैं उस वाक़या का जिक्र करना चाहता हूँ जिसमें प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब को नोबेल इनाम मिला। और ये जो तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूँ बड़ी ही काबिल कदर तस्वीर है कि तसव्वुर करें स्वीडन का शाही महल, बादशाह सलामत नोबेल इनाम देने के लिए आ रहे हैं और प्रोफेसर सलाम साहब ने केला बास पहना हुआ है, सर पे पगड़ी, अचकन, शलवार और देसी खुसा, टिपिकल पाकिस्तानी लिबास में। और मैं ये समझता हूँ वो ये मैसेज दुनिया को देना चाहते थे कि हम पाकिस्तानियों में भी इतनी अल्लाह ताला ने काबिलियत है कि हम भी नोबेल इनाम दे सकते। ये है आपकी पाकिस्तानियत की मिसाल। आप आजकल बस मैं क्या कहूँ, बाज़ लोग इन पर कि वो तो जी पाकिस्तान के खिलाफ हर किस उन्होंने अपने, और मैं कुछ और मिसालें बल्कि एक दो बातें बता ही देता हूँ क्योंकि बात निकल आई है। एक दफ़ा उनके भाई ने ये बात मुझे बताई कि मैं और सलाम साहब कहीं किसी गैर मुल्क से आए तो उनके भाई के पास तो ब्रिटिश पासपोर्ट था, वो तो 1 मिनट में इमिग्रेशन से निकल गए और सलाम साहब को लंबी लाइन में लग के आधा घंटा या लगा और उनकी भी इमिग्रेशन हो गई। तो जब कार में बैठे लगे तो उन्होंने कहा भाईजान क्यों नहीं ब्रिटिश नेशनलिटी ले लेते, आपका हक है, आपको इतने अरसे से यहाँ रह रहे हैं। तो फिर सलाम साहब कुछ चर्चा खामोश है, फिर कहने लगे रशीद तुम्हें पता है मैं क्यों नहीं ब्रिटिश नेशनलिटी, मुझे दे सकती हो, मेरा राइट है, लेकिन मुझे पता है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुझे एक दिन नोबेल इनाम मिलेगा। और जब वो मुझे नोबेल इनाम मिले तो अखबारों वाले ये ना लिखें कि पाकिस्तानी नजात बरतानवी शहरी को नोबेल इनाम मिला। मैं चाहता हूं कि ये एजाज खालिसतन पाकिस्तान, ये है आपकी पाकिस्तानी की मिसाल। एक और मिसाल मेरे में आ गई, जो मेंबर पार्लियामेंट थे, एक दफ़ा उन्होंने सलाम से कहा कि मैं चाहता हूँ आपको सर का खिताब आपको उनके बरतानिया से दें, लेकिन उनकी एक शर्त है आप ब्रिटिश नेशनैलिटी ले लें। उन्होंने कहा नहीं आप सर का खिताब कर रखे, मैंने पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तानी रहूँगा, पाकिस्तानी कैसे। यूनेस्को के डायरेक्टर जनरल की पोजीशन खाली हुई तो आपकी ख्वाहिश थी कि मैं अगर उसका डायरेक्टर जनरल बन जाऊँ तो मैं साइंस के इल्म को सारी दुनिया में फैलाने सकूँ, लेकिन बदकिस्मती से हुकूमत पाकिस्तान ने चूँकि मोहम्मदी थे आप उनका नाम पेश ना किया और एक जनरल का नाम पेश किया, उसको मुश्किल 2 वोट हुए। इटली के वजीर खारजा दौड़े दौड़े आए पर सलाम साहब को, तो नोबेल इनाम उसको नहीं चुका, कहते आप पाकिस्तानी नेशनलिटी भी रखे, इटालियन नेशनलिटी भी ले लें, हम आपका नाम पेश कर देंगे, आप डायरेक्टर जनरल, मैं गारंटी देता हूँ। उन्होंने कहा नहीं, पाकिस्तानियत मैंने नहीं छोड़ दी, बड़े बड़े ओहदे मैंने छोड़ देने, मैं अव्वल से आखिर पाकिस्तान। ये है मिसाल, और पहले पाकिस्तान को इस बात की कदर करनी चाहिए जो कि उनका हक है, ना करें तो उनकी मर्जी। मैं यहाँ बताना चाहता हूँ कि प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब के साथ 2 और भी साथी थे, शेल्डन ग्लेशियर और स्टीवन वाइनबर्ग। ये दो जो अंग्रेज नाम है, जो इंग्लिश नाम है, ये अमेरिकन थे और प्रोफेसर सलाम साहब बरतानिया में थे। इन तीनों ने अलहदा इस मौजू पर तहकीक की और जो नोबेल कमेटी थी उसने जब वो नोबेल इनाम देते हैं तो साथ लिखते हैं कि क्यों हमें नोबेल इनाम, तो उन्होंने कहा कि इन तीनों साइंसदानों ने बेपनाह इस मौजू पर अपनी खिदमत दी और हमारे लिए मुमकिन नहीं कि हम कहें कि इस साइंसदान ने ज्यादा काम किया, इसने ज्यादा किया, इसने ज्यादा, तीनों का काम काबिल कदर, इसलिए हम तीनों को नोबेल इनाम देते। बदकिस्मती से आजकल पाकिस्तान में बाज तोता कद लोग ये कहते हैं वो जी इस्लाम साहब ने तो कोई काम ही नहीं किया था, इन्होंने तो दूसरे लोगों के काम की नकल की और इधर सिफारशियाँ रिश्वतें ले, ये इंतहाई बचकाना और अहमकाना ख्याल। मुझे लंदन में रहते करीबन 50 साल हो गए और मैंने सारी जिंदगी भर ना वहाँ कोई रिश्वत का रवाज है ना कोई सिफारिश का रवाज है, काबिलियत है तो आपकी कदर है, और यही एक भी। इसलिए मैं उन लोगों से बहुत माजरत से कहना चाहता हूँ कि अगर खुदा ताला ने पाकिस्तान के एक शहरी को एक इतने बड़े इनाम से नवाजा है तो उसकी कदर करना सीखिए, क्योंकि अगर अल्लाह ताला की नेमतों का
قدر کریں گے تو خدا آپ کو اور نعمتیں دے گا۔ تو اب تھیوری کیا تھی؟ اب میں اس ہے تو وہ بہت ٹیکنیکل چیز ہے اور میں اس کو خوب اچھی طرح سمجھتا ہوں کیونکہ میں خود بھی ایک سائنسدان ہوں، پروفیسر ہوں۔ سادہ زبان میں یہ کہتا ہوں کہ آپ نے یہ ثابت کیا اور آپ کے ساتھیوں نے کہ جو بنیادی طاقتیں میں نے بتائی تھی، بجلی کی طاقت اور کمزور طاقت، ان دونوں کا مخص یعنی ان کا سورس ایک ہے، یعنی ایک وقت تخلیق کائنات میں ایسا آیا تھا جب یہ دونوں طاقتیں ایک تھی۔ اور یہ سائنسی نقطہ نگاہ سے بہت بڑی بات ہے اور دینی نقطہ نگاہ سے جس کا میں آگے ذکر کروں۔ یہ اب ٹیکنیکل سی بات ہے، اس لیے میں اس کو اتنا ہی صرف کہہ دیتا ہوں کہ یہ دونوں طاقتیں اس وقت ایک تھی جب کہ بگ بینگ ہوا۔ اب میں ایک واقعہ بیان کرتا جس کا میں عینی شاہد ہوں اور میں الفیہ طور پر یہ واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں۔ جب ہم ایم ایس سی کو پڑھاتے تھے، ہم پروفیسر تھے، تو ہم پروفیسرز اور ایم ایس سی کے طلباء حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمۃ اللہ علیہ خدمت میں حاضر ہوئے ربوہ میں، تو وہاں پروفیسر عبدالسلام صاحب کا ذکر آ گیا۔ یہ 1972 کی بات ہے۔ تو حضور نے فرمایا پروفیسر عبدالسلام کو نوبل انعام ملے گا، اور ساتھ ہی فرمایا کہ جب پروفیسر عبدالسلام سائنس کانفرنس میں جاتے ہیں تو بڑے بڑے نوبل انعام یافتہ سائنسدان آپ کے اعزاز میں کھڑے ہوتے ہیں، لیکن ساتھ ہی کنکھیوں سے اشارے کرتے ہیں کہ یہ شخص خدا کو مانتا ہے۔ میں نے یہ بات نوٹ کر لی اور میں ہر سال دیکھتا تھا کہ 1977 میں نہیں ملا، 1974 میں ملا، 1975 میں بھی نہیں ملا، 1976 میں ملا، 1977 میں خود انگلستان آ گیا، 1978 میں بھی نہیں ملا، اور 1979 میں آپ کو نوبل انعام ملا۔ تو جو حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمۃ اللہ علیہ نے بات فرمائی تھی، اور یقین ہے کہ وہ اس کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں، آپ کی بات اللہ تعالیٰ کے فضل سے پوری ہے، اور اس سے میرا ایمان خلافت پر بہت بڑھ گیا کہ خلیفہ وقت کے منہ سے جو بات نکلتی ہے وہ لازماً پوری ہو کے رہتی ہے۔ اب میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کیا مشکل پڑی ہے سائنسدانوں کو کہ 4 طاقتیں رہنے دیں، کیا مشکل، کیوں آپ اس کو اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اس میں راز کیا ہے؟ میں اس کی 3 مثالیں دیتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے، 3 باتیں اس بارے میں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب کائنات کو پیدا فرمایا تو اس اللہ تعالیٰ کی ذات میں یا سائنسدانوں کے الفاظ میں قدرت نے ایک طاقت پیدا کی، اور وہ طاقت ایک ہونی چاہیے تھی، یہ سائنسی بات ہے، وگرنہ بگ بینگ نہ ہو سکتا۔ اور میں آگے ایک آپ کو تصویر دکھاؤں گا کہ پھر بعد میں وہ 4 طاقتوں میں تقسیم ہو گئی۔ دوسری بات میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو اسلام صاحب نے یہ ثابت کیا کہ کمزور طاقت اور بڑی طاقت ایک ہے، اس کا ایک عام آدمی کو کیا فرق ہے؟ میں نے ایک دفعہ ٹیلی ویژن پہ ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے، وہ پروگرام یعنی ہماری جماعت کا نہیں، پاکستان ٹی وی پہ، تو کہتے ہیں کیا ہوگا جو بھی اسلام صاحب نے کیا، مجھے کیا فرق؟ تو میں ان صاحب کو اگر وہ زندہ ہیں تو یا اس پروگرام دنیا کو پیغام دینا چاہتا ہوں۔ اور اس کی پہلے ایک میں مثال دے دوں، وہ بات کہنے سے پہلے جو میں آخر میں کہوں گا، ایک سائنسدان تھے جن کی یہ تصویر میں دکھا رہا تھا، ان کا نام ہے میکسویل، رابرٹ میکسویل، یہ برٹش سائنسدان تھے۔ اس زمانے میں یہ بات کر رہا ہوں 1865 کی، اس سے پہلے یہ تصور تھا بجلی کی طاقت یہاں، مقناطیس کی طاقت یہاں۔ انہوں نے حسابی انداز میں، اور میتھمیٹکس میں ان کے بڑے پیچیدہ فارمولے تھے، پڑھا کرتے تھے کہ نہیں یہ دونوں طاقتیں ایک ہیں، اور اس پر انہوں نے کتاب لکھی، اور میرا خیال اس زمانے میں شاید درجن بھر حسابدان ہوں گے جو ان کی بات کو سمجھ سکے۔ کتاب لائبریری میں چلی گئی، اس کے اوپر 50 سال بعد ایک سائنسدان نکلا، اس نے وہ کتاب پڑھی، اس نے کہا یہ تو کمال کی بات ہے، میں تو اس دنیا پہ بجلی گھر بنا سکتا ہوں۔
اور اس نے بجلی گھر بنائے، نیو یارک میں پہلا بجلی گھر بنا، اور یہ بجلی پیدا ہوئی. اور اب تو جو بجلی پیدا ہوئی وہ اس وجہ سے پیدا ہوئی کہ اس نے یہ ثابت کیا کہ مقناطیسی طاقت اور بے طاقت کا ماخذ یعنی سورس ایک ہے، الیکٹرو میگنیٹک فورسز کا نام رکھا. اور اب ہم جانتے ہیں، میں اس وقت جانتا ہوں کہ یہ روشنی سورج سے آتے ہے، یہ روشنی جو یہ محض الیکٹرو میگنیٹک ویو کا نام. تو بات کہنے کی یہ ہے کہ جس وقت کوئی سائنسدان تھیوری بیان کرتا ہے اس وقت لوگ سمجھ ہی نہیں سکتے کہ اس کی اہمیت کیا ہے. تو اب جو پروفیسر عبدالسلام ان کے ساتھیوں نے الیکٹرو ویک فورس بیان کی، مجھے یقین ہے اس صدی میں، اگر اس صدی میں نہیں تو اگلی صدی، اور اس صدی میں نہیں تو دوسری اگلی صدی میں ایسی ایسی عظیم و شان ایجادیں ہوں گی جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا، لیکن اس کی بنیاد الیکٹرو ویک فورس پر. اور پھر جو بزرگ جن کا میں ذکر پوتے در پوتے یاد کریں گے کہ ہاں عبدالسلام، پروفیسر عبدالسلام صاحب نے آج 200 سال پہلے یہ بات کہی. اور تیسری بات ہے کہ خدا تعالیٰ کائنات کو پیدا کرنا چاہتا تو اس کے لیے ایک فورس کی ضرورت تھی. اب میں سورۃ فاتحہ کی طرف آتا ہوں. ہر نظر نماز کی ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں اور اس میں بڑی عظیم شان دعائیں ہیں. تو میں اس کا پہلے کچھ آیات پڑھ کے تو پھر اس کا مطلب سب بتاتا ہوں، اور پھر میں یہ بتانے کی کوشش کروں گا کہ یہ اس کا بنیادی طاقت سے کیا تعلق ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الحمدللہ، یہ پہلی حصہ ہے. تمام تعریفیں اللہ کے لیے. اب کسی داعیہ کو آپ بتائیں کہ میرا خدا وہ ہے جو اپنے کہتا ہے سب تعریفیں اللہ کے لیے، تو داعیہ کہے گا بھائی اپنی تعریف آپ کیا کرتے؟ کو بات بتاؤ کہ یہ اس نے کام کیا ہے تو میں اس کو مان بھی لوں. تو تبلیغ میں یہ بات بڑی بیان ہو سکتی ہے جو میں آپ بیان کرنے لگا. اور اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا، ساتھ ہی کا رب العالمین. پہلی اس کی بنیادی صفت اس رب کی خدا کی یہ ہے کہ وہ تمام جہانوں کو پال دے. دو پیش گوئی ہیں اس میں. ایک تو یہ کہ صرف یہ کائنات نہیں ہے، اور بھی بہت ساری کائنات، اور اب سائنسدان مانتے ہیں کہ لاکھوں کروڑوں بلکہ ملینز اپن بلینز اور کائناتیں بھی ہیں. سورۃ فاتحہ میں پہلی آیت میں اللہ ہے اور ساتھ فرماتے ہیں رب. رب کا مطلب پالنے والا. کشے سکل نہ ہو آپ کی کھیتی نہیں ہو سکتی. دعوے سے میں یہ کہتا ہوں اور میں بڑی دلائل دے سکتا ہوں، لیکن نظر آگے چل کے تھوڑی وضاحت کروں گا. الرحمن، پھر فرمایا بن مانگے دینے والا. الرحیم، بار بار رحم کرنے والا. اور چوتھی بنیادی صفت مالک یوم الدین، جزا سزا کا مالک. پوری قوت ملکیت اس کی ہوئی. اور میں یہ میری تحقیق ہے، اسلام صاحب کی نہیں. میرا یہ کہنا ہے کہ گریوٹی جو ہے وہ رب کی ایک مثال، اور بھی گریوٹی کی ایک مثال کشش. بجلی و مقناطیسی طاقت اس کی رحمانیت کی ایک مثال، اور کمزور نیوکلیئر طاقت جو ہے اس کی رحیمیت کی ایک مثال، اور اسٹرانگ مضبوط نیوکلیئر طاقت جو ہے اس کی مالک یوم. اور میں اس پر ایک بڑا لمبا لیکچر دے سکتا ہوں، کئی گھنٹوں کا لیکچر، اور بڑی سائنسی مثالیں دے کر میں اس کو بیان کر سکتا ہوں. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توفیق دی تو میں ضرور دوں گا. مجھے امریکہ سے ایک دعوت ہے کہ وہاں آ کر قرآن کانفرنس میں خطاب کریں، تو شاید میں یہی موضوع چنوں. اب میں اس میں سے لفظ رحمان اور رحیم کو میں نے لیا ہے جان بوجھ کے. اب میں عربی دان تو نہیں ہوں، لیکن میں نے عربی پڑھی ہوئی ہے. عربی کا ایک قاعدہ کلیہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی ناؤن بنانا ہو، اسم بنانا ہو، تو اس کے لیے 3 حرف ہوتے ہیں. یہ عربی کا قانون، اس کو ہم کہتے ہیں حروف ثلاثہ مجرد. تو رحمان کے اگر پر لوگ غور کریں تو اس کا جو حروف ثلاثہ مجرد ہے، ٹرائی لیٹرل لیٹر جسے ہم انگریزی میں کہتے ہیں، وہ ہے را، ہا، ما. اور اگر آپ رحیم پر غور کریں تو اس کے بھی جو 3 الفاظ ہیں وہ بھی ہیں را، ہا، ما. اب جو کہنے والی بات ہے، اور یہ بڑے غور کرنے والی بات ہے، اس کو سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو پروفیسر اسلام کے ساتھیوں نے آج سے 75 سال پہلے بات بیان کی کہ الیکٹرو میگنیٹک فورس اور کمزور طاقت کا ماخذ ایک
اگر آپ لفظ رحمان اور رحیم پر غور کریں تو خدا تعالیٰ نے 1400 سال پہلے یہ بات کہی اور یہ ہے قرآن کی عصمت. اور اس کی تحریک مجھے اس وجہ سے ہوئی کہ حضرت مسیح السلام کا ایک شعر میری نظر سے گزرا. حضور فرماتے ہیں کہ سوچو دعائے فاتحہ کو پڑھ کے بات کرتی ہے یہ تمام حقیقت کو آشکار. اب آپ ساتھ جانتے ہیں کہ جو تفسیر حضرت مسیح السلام نے سورہ فاتحہ کی بیان کی ہے، پہلے علماء نے تو اس کا اشر شیر بھی نہیں بیان کی اور ہر زاویے سے آپ نے اس کو بیان کیا. تو جب میں نے یہ شعر پڑھا تو میں بڑا حیران ہوا کہ حضور کا حکم ہے، مجھے حکم، آپ کو حکم ہے، سوچو. میں نے کہ اس میں کوئی حکمت ہے. اور جب میں نے پھر اس مضمون جو میں نے ابھی بیان کیا اس پر غور کرنا شروع کیا تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میں حضرت مسیح السلام کا جو حکم ہے اس کی میں نے پیروی کی اور اس راز کو پا لیا جو اس زمانے میں یہ آشکار نہیں تھا. اس زمانے میں یہ طاقتیں دریافت نہیں ہوئی تھی، خاص طور پہ مرد جو کمزور طاقت اور مضبوط طاقت حضرت السلام کے وفات کے قریباً 30-40 سال بعد دریافت. گو اللہ تعالیٰ نے 13.7 بلین 13.7 ارب سال پہلے ان کو پیدا فرما دیا تھا، لیکن ہم سائنسدانوں کو نہیں پتا. یہ ہے قرآن کی عصمت. اور میں جو میرے ناظرین اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، مجھے قرآن سے بہت محبت ہے. اور جب میں قرآن اللہ تعالیٰ کلام پڑھتا ہوں، جہاں مجھے کوئی ایسی آیت نظر آتی ہے میں ٹھہر جاتا ہوں، میں اس کو باقاعدہ لکھتا ہوں، پھر اس پر غور کرتا ہوں. اور پروفیسر عبدالسلام صاحب نے اپنے ایک لیکچر میں کہا کہ قرآن مجید کی 750 آیات ایسی ہیں جس میں سائنسی مضامین بیان کیے گئے. یہ ہے قرآن کی عصمت. اب میں اپنے تیسرے حصے کی طرف آتا ہوں کہ پروفیسر عبدالسلام صاحب کی پاکستان کے لیے خدمات تھیں اور بین الاقوامی خدمات کیا ہیں. پروفیسر عبدالسلام صاحب کو 1959 میں حکومت پاکستان نے ایجوکیشن جو کمیشن تھا اس کا ایڈوائزر مقرر کیا. پھر آپ سائنٹیفک کمیشن جو بنا اس کے آپ ممبر بنائے گئے. پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے آپ ممبر بنے. اور جنرل ایوب خان جن کی میں یہ تصویر دکھا رہا ہوں، انہوں نے آپ کو اپنا چیف سائنٹیفک ایڈوائزر یعنی سب سے بڑا سائنسی مشیر اعلیٰ مقرر کیا. اور آپ 1961 سے 1974 تک اس عہدے پر فائز، اور یہ عہدہ وزیر کے عہدے کے برابر تھا. تو آپ نے وہاں کی چند ایک میں نے مثالیں دی ہیں، بہت لمبی مثالیں لسٹ ہے جو کام آپ نے پاکستان کے لیے کیے. آپ نے ایک ادارہ بنایا جس کا نام ہے سپارکو، اور اس کا کام یہ تھا کہ اسپیس اینڈ اپر ایٹماسفیئر ریسرچ کمیشن، اس کا کام یہ تھا کہ خلا میں راکٹ پھینکے اور وہاں جا کر تحقیق کرے. اور یہ اس 1961 میں بنایا. اب ہندوستان گیا، وہ چاند پر پہنچ گیا. اس زمانے میں ہندوستان میں اس پروگرام کا آغاز بھی نہیں ہوا. پاکستان میں ڈاکٹر سلام صاحب نے اس کا آغاز کیا. اب میں یہی کہہ سکتا ہوں بدقسمتی سے آنے والے سائنسدانوں نے، حکمرانوں نے اس کو آگے نہیں چلایا، ورنہ آج پاکستانی سیاحت چابی چاند پر ہوتا. تو یہ پروفیسر صاحب کی دور نظری تھی کہ اسپیس میں ہمیں بہت تحقیق کرنی چاہیے. اس کو امریکہ کر رہا تھا، روس کر رہا تھا، پاکستان کو بھی کرنا تھا. پھر آپ نے 5 ریسرچ کونسل بنائیں کہ گندم کی کو کیسے پیداوار کیسے بڑھایا جائے، چاول کی پیداوار کیسے بنایا جائے، معدنی تحقیقات کیسے بنایا جائے، صنعتوں میں کیسے بنائے. تو ریسرچ کونسل ایک ٹیم کی کہ وہ اس کی تحقیق کریں اور پھر کسانوں کی اور صنعت کاروں کی مدد کریں. پھر آپ نے پاکستان میں پہلا ایٹمی ریئیکٹر جو ہے آپ نے وہ جگہ چنی، اور کینیڈا کی ایک کمپنی کے ذریعے پاکستان میں پہلا ایٹمی ریئیکٹر. مجھے بھی 1972 میں سے دیکھنے کا اتفاق ہوا، تو وہاں نہیں جا سکتے کیونکہ وہی بعد میں ایٹم بم بنا. پروفیسر عبدالسلام صاحب کی بڑی اشارت خواہش تھی کہ اٹامک انرجی بڑی طاقتور اور بڑی فائدے کی چیز ہے. اس کے بہت سارے نقصانات ہیں، اور اس کا کل نقصان میں یہاں ہیروشیما میں دیکھ کے پہلی دفعہ میں گیا جب ایٹم بم جاپان میں گرایا گیا، اور جو تباہی اس نے مچائی وہ اس کو دیکھ کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. میں نے وہاں فلمیں بھی دیکھی، انٹرویو بھی دیکھے، تصاویر بھی دیکھی، بہت ہی دردناک ہے. قریباً 1.5-2 لاکھ انسان لقمہ چلے. پروفیسر عبدالسلام صاحب کہتے تھے کہ اس کو بجلی پیدا کرنے کے استعمال کریں.
کہ اس میں بہت بڑی طاقت. چنانچہ یہ جو تصویر میں آپ دکھا رہا ہوں یہ پروفیسر عبدالسلام صاحب خطبہ استقبالیہ دے رہے ہیں اور وزیر اعظم پاکستان اس وقت مسٹر بھٹو تھے وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور کراچی کا جو نیوکلیئر پلانٹ ہے پاور پلانٹ جسے بجلی پیدا کی جاتی ہے 1972 میں سوچے ذرا کب کی بات میں کر رہا ہوں یہ وہاں بنا. تو اتنی آپ کو خواہش تھی کہ یہ پاکستان میں اٹامک انرجی سے فائدہ اٹھایا جائے. پھر آپ نے 500 سائنسدانوں کو انگلستان امریکہ کینیڈا دوسرے بڑے بڑے ملک کو بھیجا کہ جاؤ پڑھو پی ایچ ڈی کر کے آؤ ایک شرط ہے واپس آؤ وہاں نہیں رہے. تو وہ انہوں نے وہ ایک نہایت ہی ذہین سائنسدان تیار کیے جنہوں نے بعد میں اور سائنسدانوں کے ساتھ مل کر بالآخر پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا دی. پروفیسر عبدالسلام کا نام بھی عبدالسلام ہے کہ امن کے بندے. آپ کو امن میں دلچسپی تھی اور آپ ایٹمی توانائی کو امن کے لیے استعمال کرنا چاہتے. 1955 میں ایک انٹرنیشنل کانفرنس ہوئی اقوام متحدہ کے تحت آپ کو اس کا سیکٹر انتخاب کیا گیا اور اس کا موضوع تھا کہ ایٹمی طاقت کو امن کے لیے کیسے استعمال کیا جائے. اور اسلام صاحب کا یہ کہنا تھا اور وہ آپ نے ثابت بھی کیا کراچی میں ایٹمی گھر لگا کر کہ اس سے بڑی سستی اور بڑی کلین بجلی بنے. اور اب مجھے پتا ہے جاپان میں جگہ جگہ ایٹمی گھر لگے ہیں جہاں انگلستان جہاں رہتا وہاں بھی یہی ہے امریکہ میں کینیڈا میں آسٹریلیا میں بلکہ اس وقت میں کہہ سکتا ہوں کہ دنیا کی اکثر بجلی اسی ذریعے سے پیدا ہوتی ہے. 1965 میں پروفیسر عبدالسلام صاحب کو ایٹم فار پیس کا ایوارڈ دیا گیا بہت بڑا ایوارڈ اور اس کی تصویر میں یہاں دکھا رہا ہوں. 1983 میں آپ نے تھرڈ ورلڈ اکیڈمی آف سائنسز کا کہ تیسری دنیا کے ممالک ہیں پاکستان ہے برازیل ہے عرب ممالک ہے افریقن ممالک جو سائنس میں بہت پیچھے رہ گئے ان کی ایک سائنس اکیڈمی بنائی جائے اور تاکہ تیسری دنیا کے سائنسدان بھی ترقی کریں. یہاں میں ایک بڑے دلچسپ واقعہ آپ کے دوارا عرض کرتا ہوں. پروفیسر عبدالسلام صاحب کی یہ بڑی خواہش تھی کہ ایک بین الاقوامی مرکز بنایا جائے جہاں پر تھیوریٹیکل فزکس پر تحقیق ہو اور ساری دنیا کے تیسری دنیا کے ممالک سے سائنسدان وہاں آئیں اور یہاں کے بھی جو مغرب کے سائنسدان نوبل انعام یافتہ ہیں وہ یہاں جائیں انہیں لیکچر دیں ان کو ساتھ علم شیئر کریں اور پھر واپس اپنے ملکوں میں جائیں اور اسے ان کو پھیلائیں انڈسٹری لگائیں جو بھی کریں. مغربی طاقتیں مغربی سائنسدان بھی کہنے اس کے طریقے سچ مخالف تھے. تو پروفیسر عبدالسلام صاحب نے اس پر بڑی محنت کی اور بالآخر اقوام متحدہ سے ایسا سینٹر بنانے میں اس کے تجویز پہ انہوں نے منظوری دی تھی. جب یہ منظوری مل گئی تو آپ سیدھے پاکستان ہیں اور آپ جنرل ایوب جو کا زمانہ ہم نے ان کا زمانہ دیکھا ہے پاکستان کا سنہری دور. اس وقت پاکستان دوسرے ملکوں کو قرضہ دیتا تھا اور آج ہم قرضوں میں جکڑے ہوئے ہیں. بہرحال یہ بڑے افسوس کی بات ہے. تو جنرل ایوب پریزیڈنٹ ایوب سے ملے انہوں نے کہا میں چاہتا ہوں یہ سینٹر لاہور میں ہو اور میری پیدائش بھی لاہور کی. تو پریزیڈنٹ ایوب نے کہا آپ ایسے کریں وزیر خزانہ سے مل لیں کیونکہ فنڈس تو وہاں سے آنے ہیں انہیں اپنی تجویز دے میری طرف سے منظوری. تو وزیر خزانہ سے ملے انہوں نے کہا کہ دیکھو مجھے بہت سارے پیسے نہیں چاہیے مجھے کچھ ہال چاہیے جہاں پہ اور دنیا کے سائنسدان آئیں لیکچر دیں وہاں پہ فیسیلیٹیز ہوں لیکچر دے سکیں اور وہاں کچھ کمرے بنا دیں تاکہ وہ پروفیسر صاحبان وہی ٹھہرے بھیا ہوٹلوں میں ٹھہرے کہ آنے جانے میں وقت ضائع ہو ان کا وقت بڑا قیمتی ہوتا ہے تو وہی ٹھہرے اور لیکچر دیں. تو جو وزیر خزانہ تھے مجھے کا نام تو پتہ ہے میں لینا نہیں چاہتا انہوں نے صدر کو رپورٹ بھیجی کہ مجھے لگتا ہے کہ پروفیسر عبدالسلام صاحب ایک 5 اسٹار ہوٹل بنانا چاہتے اور ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں 5 اسٹار. نہایت مجھے افسوس کہنا پڑا اور مجھے دل کی گہرائی سے میں دکھ محسوس کرتا ہوں. اگر یہ سینٹر پاکستان میں بن جائے تو پاکستان اس وقت سائنسی دنیا میں ایک نمایاں شہرت اختیار کرے اور دنیا سے بڑے بڑے سائنسدان
नोबल इनाम याफ्ता साइंसदान लाहौर आते, लेक्चर देते, और कोई बैद नहीं कई और पाकिस्तानी इस पर नोबल इनाम हासिल कर चुके। लेकिन एक वजीर की कमफहमी कह लीजिए, गलत फैसले की वजह से वो पाकिस्तान में सेंटर न बन सके। जब इटली के वजीर खारजा को पता लगा तो वो दौड़े दौड़े सलाम साहब को मिलने के लिए आए। कहते हम देते हैं जमीन, हम देते हैं जगह, यहाँ बनाओ। और एक शहर है ट्रेस्ट, इटली में है, समुद्र किनारे पर है, तो उन्होंने वहां पर सेंटर बनाया। और दिलचस्प बात यह है, जब सेंटर का इफ्तिताह हुआ तो बड़े बड़े नोबल लॉरिएट्स आए और किराए की एक बिल्डिंग थी जिसमें सेंटर का इफ्तिताह हुआ। और फिर प्रोफेसर सलाम साहब उसके 25 साल करीबन सारी जिंदगी उसके डायरेक्टर, और वो वाहिद दुनिया का सेंटर है जो अक़वाम मुत्तहिदा के तहत चलता है और दुनिया के नोबल इनाम याफ्ता इनाम वहाँ जाते हैं, लेक्चर देते हैं, तालीम देते हैं, और तीसरी दुनिया के साइंसदान आते हैं, इल्म सीखते हैं और फिर अपने मुल्कों में जाकर उस इल्म को फैलाते हैं। फिर मैं कहता हूँ कि ये सेंटर पाकिस्तान में बन जाता है। आज पाकिस्तान का मुकाम बहुत बड़ा। सद अफसोस कि एक वजीर की कम फहमी से, एक सुनहरी मकाम से प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब लंदन में रहते थे जब मैं रहता हूँ। उनकी फैमिली भी वहाँ थी, मैं उनको सबको अच्छी तरह से जानता हूँ। उन्होंने भी बड़ी कुर्बानी दी, इसलिए मैं उनका भी जिक्र करना चाहता हूँ कि 15 दिन प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब अपनी फैमिली के साथ लंदन रहते, 15 दिन ट्रीस चले जाते, तो उनके बच्चे अकेले रहते, वो वहाँ अकेले होते, और वो घर से खाना पकवा के ले जाते और फ्रिज में रखते थे और 15 दिन खाते रहते। तो बड़ी कुर्बानी की उन्होंने इस सेंटर को बनाने। और जब आपकी वफात के बाद अब उसका नाम अब्दुल सलाम इंटरनेशनल सेंटर फॉर थ्रेटिंग, बहुत बड़ा एहसास। अगर पाकिस्तान ने प्रोफेसर अब्दुल सलाम की वो कदर नहीं की जिसका हक था, तो दुनिया ने कदर की। काश पाकिस्तान में भी ऐसे लोग पैदा हो। लेकिन मैं यहाँ ये बात भी कहना चाहता हूँ, एक छोटा सा मजहबी तबका है जो अहमदियत की वजह से आपके खिलाफ है और अवाम को में गलत प्रोग्राम आपके बारे में करता रहता है। लेकिन जहाँ तक पाकिस्तान के साइंसदानों का तल्लुक है, मसलन एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरमैन जो बहुत बड़े साइंसदान हैं, या बड़े बड़े प्रोफेसर्स, इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी पढ़ाने वाले, कराची यूनिवर्सिटी पढ़ाने वाले, वो आपकी बहुत तारीफ करते हैं। ये शख्स गैर मामूली शख्स। एक साहब का मैंने एक दफा इंटरव्यू पढ़ा, उन्होंने कहा कि प्रोफेसर का दिमाग बिजली की तरह चलता है और नए नए आइडियाज उनके साथ आते रहते। 1974 में आपने ये तजवीज़ दी, जब सारे मुल्कों के मुसलमान ममालिक के सरबराह लाहौर में आए थे, मैं उस वक्त पाकिस्तान में ही था, कि अपना जो आपका बजट है उसका सिर्फ 1% साइंस पे लगा और पूरा एक बड़ा जामे प्रोग्राम दिया और उसका मरकज होने का जद्दा में बनाया। लेकिन पैसा भी बहुत था लोगों के पास, ये नहीं कि पैसे की कमी, लेकिन अब मैं क्या कहूँ, मेरे पास अल्फाज नहीं है, मैं कहना भी कुछ नहीं चाहता, सिवाय इसके कि ये न बन सका। और मुसलमान अब देखे साइंस में कितने पीछे, 52 से ज्यादा मुसलमान हैं। को बता सकते हैं कि मुसलमानों की साइंस में क्या कंट्रीब्यूशन, जबकि आप पिछली तारीख में देखे, हारून रशीद के ज़माने में देखे, उस ज़माने में देखे, जो सब साइंसदान थे मुसलमान ही थे। और मेरा इंशाल्लाह इरादा है कि उन मुसलमान साइंसदानों पर भी एक बड़ी लंबी सीरीज बनाऊंगा ताकि दुनिया को उन मुसलमान साइंसदानों का, तो हमें तो खुदा ताला ने कुरान बख्शा जिसमें साइंस, सद अफसोस कि हमारे मौलवी हजरात दूसरे मसलों में उलझे हुए हैं और जो असल इल्म खुदा ताला ने कुरान में बख्शा है उससे न सिर्फ खुद वो भी बह रहा है बल्कि अवाम अन्नास को भी बह रहा है। मैं इससे ज्यादा नहीं कहना चाहता, मैं जो तस्वीर खुद पेश करना चाहता हूँ प्रोफेसर इस्लाम साहब की, ताकि जो थोड़ी बहुत गर्द गुबारों पे ये लोग डाल रहे हैं, जो शरीफ नफ्स लोग
मेरे इस प्रोग्राम को देखें। और मुझे पता है पाकिस्तान की अक्सरियत शरीफ नफ्स लोगों की, और वो दुनिया में फैले, वो खुद फैसला करें कौन थे प्रोफेसर अब्दुल सलाम और उनकी क्या खिदमत। मैं यहाँ चंद आपके, और ये छोटी सी लिस्ट है जो मैंने लिखी है, अगर मैं ये कोई कई सफ़ों की लिस्ट है जो अवार्ड आपको मिले। और ये तस्वीर जो मैं दिखा रहा हूँ, जब नोबेल इनाम के बाद जब खाने का वक्त आया तो मलका ने कहा कि जनाब आप मेरे साथ बैठे। तो ये तस्वीर है प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब मलका के साथ पाकिस्तानी लिबास पहन कर बैठे हुए खाना खा रहे। तो मैं सिर्फ जल्दी से वो नाम पढ़ देता हूँ। 1958 में आपको एडम प्राइज मिला, ये साइंसदानों के नाम है, उनके नाम पर प्राइज इनाम आते हैं। 1961 में आपको मैक्सवेल मेडल मिला, 1964 में ह्यूज मेडल दिया गया, 1971 में ओपनहाइमर जिसका मैंने जिक्र किया था जो एटम बम का मुजद, उसका एजाज मिला। 1978 में आपको रॉयल मेडल मिला जो बरतानिया के बादशाह देता है। 1979 में आपको नोबेल इनाम मिला जो साइंस की दुनिया का सबसे बड़ा इनाम। 1979 में ही आपको आइंस्टाइन के नाम पर जो मेडल है वो भी बहुत बड़ा मेडल है, नोबेल इनाम जितना तो नहीं लेकिन आइंस्टाइन भी फादर ऑफ साइंस उसके नाम पर। और 1979 में हुकूमत पाकिस्तान ने आपको निशान इम्तियाज जो सबसे बड़ा सिविल एजाज है वो दिया। उसकी हल्की सी मैं तफसील बता देता हूँ। जब आपको नोबेल इनाम मिला तो हुकूमत पाकिस्तान उस वक्त जनरल ज़ियाउल हक साहब सदर थे, तो उन्होंने आपको बुलाया और आपको बड़ा एजाज़ बख्शा और मैं उसका कदर करता हूँ। आपको वो इस्लाम यूनिवर्सिटी के वाइस खुद भी चांसलर थे, तो उन्होंने आपको एजाज़ी PhD डिग्री भी दी और दूसरी तरकीब में ये जो निशान मैंने जिक्र किया सबसे बड़ा सिविलियन एहसास बख्शा। लेकिन क्या कहा जाए, बदकिस्मती से एक वक्त ऐसा आया कि अपनी हुकूमत बचाने के लिए मुझे मातहत के खिलाफ हो गए। और आप सब जानते हैं जो ऑर्डिनेंस ने जारी किया कि हम अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते, अजान नहीं दे सकते वगैरह वगैरह, उस तफसील में नहीं पढ़ता। तब प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब को इसका बड़ा दुख। तो एक दफ़ा प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब पाकिस्तान तशरीफ ले गए तो जनरल ज़ियाउल हक साहब ने कहा कि मुझे आके सदारती माल में मिले, मैंने आपसे कुछ साइंसी इल्मी मशवरे ले। तो आप चले गए, दावत थी उन्हें कबूल की। लेकिन वहाँ जाकर जो मशवरे देने के बाद उन्होंने कहा कि मुझे आपसे बड़ा शिकवा है, आपने वो काम किए हैं जो खुदा ताला फैसले करता। खुदा ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है ला इकराह फिद्दीन, दीन के में कोई जबर, जिसका जो दीन चाहे रखे, और आप खुदा की खुदाई में शरीक हो गए। तो उसने कहा बात यह है कि मेरे पास मौलवी लोग आए थे, उन्होंने कहा कि अहमदियों ने कुरान बदल दिया है, तहरीफ कर दी है, तो ये तो मुसलमान ही नहीं, तो मैंने इसलिए ऑर्डिनेंस जारी, हालांकि उसने अपनी हुकूमत बचाने के लिए जारी किया। खैर तो प्रोफेसर सर ने कहा कि अच्छा कहाँ है मुझे भी दिखाओ। तो वो खलीफतुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह अन्हु की तफसीर कबीर ले आया और उसने वो आयत जो बड़ी मशहूर आयत है मैं पढ़ के सुना देता हूँ कि वमा मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। इसका तर्जुमा ये है कि मोहम्मद आप में से किसी मर्द से मतलब जवान मर्द के बाप नहीं, आपके नरीना औलाद थी लेकिन आपके बच्चे बचपन में बहुत हो गए। लेकिन अब ये खुदा जवाब देता है, ये काफरों को जवाब है कि वो तंज करते थे कि तुम्हारा तो कोई बेटा ही नहीं है, तुम्हारी तो नस्ल ही नहीं अब चल रही। अल्लाह ताला जवाब देता है कि इस शख्सियत में दो खूबियां, एक हुई अल्लाह का रसूल और दूसरा ये खातम नबीय्यीन। तो जब वो आयत निकाली तो शाम सर के थे कुरान के यही आयत, तो उसने कहा हाँ यही है। तो उसने कहा तहरीफ कहाँ कहते, उसने कहा नहीं आपने इसका तर्जुमा किया हुआ है नबियों की मोड़, तो ये तो होना चाहिए नबी बात। इस्लाम साहब ने कहा कि बात ये है कि कुरान ना पंजाबी ज़बान में नाज़िल हुआ है ना उर्दू ज़बान में नाज़िल, ये अरबी में नाज़िल हुआ और अरबी में खातम का मतलब ही मोड़। तो उन्होंने कहा मैं आपसे बहस नहीं करता, आपके पास कोई ऐसा कुरान है जो किसी अरब ममालिक में छपा हो और किसी अरब आलम ने इसका तर्जुमा किया, तो वो एक और कुरान उठा के ले आया
अंग्रेजी में उसका तर्जुमा था, तो जब वही आयत निकाली गई तो उसका तर्जुमा लिखा हुआ था सील ऑफ द प्रॉफिट, जो उर्दू में है। सलाम साहब ने कहा कि अब उनको भी फिर काफिर करार गए। तो जन सदर ज़ियाउल हक का रंग फक हो गया, कहने लगा बात यह है, मैं तो एक अनपढ़ सा फौजी हूँ, जो मौलवियों ने कहा मैंने बात मान। भाई आप सदर पाकिस्तान हैं और हर शहरी की हिफाजत करना आपका फर्ज, आप खुदा ताला के हज़ूर के जवाब दे होंगे क्या? हमारे किसी अहमदी आलिम को बुलाते और नहीं मुझे फोन कर देते, मैं आपको सारी बात बताऊं। तो उस जन सदर ज़ियाउल हक ने कहा कि इस्लाम, मैं आपको अपने से बेहतर मुसलमान समझता हूँ। इस्लाम से अच्छा, बड़ी अच्छी बात आपने कही, जब ये मीटिंग खत्म हो जाएगी तो मैं अभी बाहर जाके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा और उसमें आपका ये फिक्र दोहरा दूंगा। मैंने कहा मैं तो मुकर जाऊंगा। अब क्या कहा जाए, तसब की पट्टी, या ये कहा जाए कि हुकूमत सिर्फ बचाने के लिए वो काम किए, खुदा की खुदाई में शरीक हुए, कि खुदा का हुक्म था कि दीन में कुछ पड़ता, और अगर आप खुदा की खुदाई में किसी तरह भी शरीक हो गए तो जो उसका अंजाम हुआ मैं तफसील में नहीं जानता, आप सब जानते, जिंदा जला दिया और उसके साथियों जनरल। और ये आने वाले अरबाब इक़्तिदार के लिए भी ये पैगाम कि खुदाई की खुदाई में शिरकत न करें, खा किसी मनसब पे बैठे, हुकूमत के आला उहदेदार हो या किसी इंसाफ की आला कुर्सी पर बैठे, अपनी हद में रहे, खुदा की हदूद को मत तोड़े, वरना खुदा की तकदीर उसी तरह ज़ाहिर होगी जिस तरह के पहले से। ये मेरा बड़ा ही हमदर्दाना, मुअद्दबाना और आजिज़ाना पैगाम, लेकिन ये खुदा का पैगाम, और मैं ये पैगाम देकर अपनी जिम्मेवारी जो है उसको अदा करता हूँ। जो खुदा के हैं उन्हें ललकारना अच्छा नहीं, हाथ शेरों पर न डाल, रूबाए और डरो उससे जो बिना खुदा है, अगर सोचो यही दारी चीज। अब वापस मैं प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब की तरफ आता हूँ। ये जो तस्वीर मैं इस वक्त दिखा रहा हूँ, ये इंग्लिस्तान में आपके घर के बाहर एक प्लेट जिसको आप कहते हैं लगाई गई है, एक प्लेट लगाई गई है, और पहले मैं अंग्रेजी में पढ़ देता हूँ जिस पर लिखा, फिर तो तर्जुमा कर देता हूँ। अब्दुल सलाम 1926 to 1996, physicist, Nobel laureate and champion of science in developed countries lived here। कि प्रोफेसर अब्दुल सलाम नोबेल इनाम याफ्ता और तीसरी दुनिया में साइंस फैलाने के चैंपियन, वो इस घर में रहा करते। कायदे आजम जहां रहते थे वहां भी ये इस किस्म का प्लेक लगा हुआ, तो ये प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब के घर पे भी लगाया गया और मेरे पास उसकी वीडियो भी। तो मैं कहना यह चाहता हूं कि दुनिया आपकी कदर करती है, कि दुनिया जानती है आपने क्या कंट्रीब्यूशन की। पाकिस्तानी हो, आप भी कदर करें। खुदा ने आपको एक ज़हीन तरीन इंसान से नवाजा, उसकी कदर करो, क्योंकि जो खुदा का बंदों का शुक्र अदा नहीं करता वो खुदा का भी शुक्र। जैसे मैंने पहले अर्ज किया था कि आपका नाम भी सलाम, आपका काम भी सलाम, आपका काम भी सलामती का था, तो आपको बहुत सारे सलामती के नाम पर अवार्ड दिए गए। मैं उसकी लिस्ट अंग्रेजी में पढ़ देता हूँ कि 1968 में आपको एटम फॉर पीस का अवार्ड मिला, 1978 में आपको इंटरनेशनल पीस का अवार्ड मिला, 1981 में पीस मेडल पराग वालों ने दिया, 1983 में सिटी ऑफ पेरिस मेडल अमन के नाम पर मिला, 1988 में एडनबरा मेडल जो इंग्लिस्तान में है वो मिला, 1999 में आपको साइंस फॉर पीस इटली वालों ने इनाम दिया, 1990 में कैटलोनिया प्राइज स्पेन वालों। और ये छोटी सी लिस्ट है, ये लिस्ट कई सफों पे चलती है। फिर दुनिया ने आपकी इस तरह कदर की। सबसे बड़ा एजाज जो होता है नोबेल इनाम के बाद वो ये होता है कि आप किसी सोसाइटी के फेलो बने। मैं खुद चुके इस फील्ड का माहिर हूँ, इस फील्ड का खिलाड़ी,
इस फील्ड का तालिब इल्म हूँ, अगर आपको फेलोशिप कोई यूनिवर्सिटी देती है या कोई इदारा देता है, बहुत बड़ा है। तो आपको रॉयल सोसाइटी जो बरतानिया की बहुत बड़ी सोसाइटी है, 1954 में उन्होंने आपका फेलो बनाया। स्वीडन की रॉयल जो सोसाइटी है उसने 1970 में बनाया। पाकिस्तान की मेडिकल साइंस ने भी आपको 1987 में आपका मेंबर बनाया। वो मेडिकल डॉक्टर नहीं थे जैसे कि मैंने बयान किया। अफ्रीकन एकेडमी में 1988 में आपको बनाया, रशियन एकेडमी में 1992 में आपको बनाया, और अमेरिकन की जो फिजिकल सोसाइटी है उसने 19 गोया कि दुनिया के तमाम बड़े आजमों ने की यूनिवर्सिटियों ने टॉप की जो सोसाइटी है आपको 47 PhD की डिग्रियां मिली। 47, एक मिल जाए तो बड़ी बात हो। 47 डिग्रियां मिली। अब मैं एक और कुरान की आयत पढ़ता हूँ, कुल्लो मन इसका तर्जुमा यह है कि हर चीज जो अल्लाह ताला ने इसने पैदा की है वो फना होने वाली, और सिर्फ खुदा ताला का नाम जो है जो बड़े जुल जलाल और इकराम वाला है वही बाकी है। प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब 21 नवंबर 1996 को ऑक्सफोर्ड में आपकी वफात हुई। आपका जनाजा मस्जिद फजल अंदर लाया गया। हजरत खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह अलैह ने आपका जनाजा पढ़ा, और आंसू भरी आंखों से मैंने प्रोफेसर अब्दुल सलाम का चेहरा आखिरी और मैंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि। हजरत खलीफतुल मसीह राबे ने जनाजा पढ़ने के बाद उसको कंधा दिया, और फिर आपका जनाजा रबवा लाया गया और वहाँ आपकी तदफीन हुई। और ये जो आपकी कब्र का कतबा है मैं वो आपको दिखा रहा हूँ। पास लोगों ने इसमें से लफ्ज़ मुसलमान को मिटा दिया। खुदा ने एक मुसलमान को इस एजाज बख्शा, उसकी कदर कर, खा वो अहमदी ही क्यों था वो। इसलिए ये कहता हूँ आखिर में कि प्रोफेसर अब्दुल सलाम साहब मेरे हीरो, मेरे वो रहनुमा थे, वो गैर मामूली साइंसदान, एक सरापा पाकिस्तान, एक मुखलसा मुस्लिम थे, और उन्होंने तीसरी दुनिया में साइंस को बहुत प्रमोट किया, बहुत फैलाया, और एक अजीम शान ये है प्रोफेसर